अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। सबसे पहले हम अल्लाह तबारक व ताला का शुक्र बजा लाते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान में खुद फरमाया है व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, कि अगर तुम अल्लाह की नेमतों को काउंट करना चाहो तो काउंट नहीं कर पाओगे। कि अल्लाह की नेमतें, अल्लाह की बॉन्टीज, अल्लाह के फेवर्स जो हमारे ऊपर हैं वो अनलिमिटेड हैं। आजकल दुनिया चल रही है कि आप रिचार्ज कराइए, अनलिमिटेड टॉक है, आपको जो है अनलिमिटेड ब्राउजिंग है, अनलिमिटेड यूजिंग है। लेकिन अल्लाह की नेमतें वो अनलिमिटेड हैं, अनकाउंटेबल हैं। इंसान कैलकुलेट करना चाहे, एक छोटा सा ऑक्सीजन अभी हमने लॉकडाउन और कोरोना में देखा कि उस ऑक्सीजन की वजह से लाखों लोग मरे और उसकी कीमत और उसकी अवेलेबिलिटी को भी हमने फील किया। और वहीं पर अल्लाह ने नेमतों के बारे में क्या उसूल बयान फरमाया, तो उसूल ये है लइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद, कि अगर तुमने मेरा शुक्र किया, लइन शकरतुम, अगर तुम शुक्रगुजार हुए, अल्लाह तबारक व ताला की नेमतों की शुक्रगुजारी तुमने की, लाज़ीदन्नकुम, तो मैं ज़रूर भी ज़रूर। तो बहुत ही अश्योरेंस है, बहुत ही उसके अंदर अल्लाह की तरफ से यकीन दहानी है कि अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं कि मैं ज़रूर उन नेमतों में इजाफा फरमाऊंगा। और अगर तुमने नाफरमानी की तो इन्ना अज़ाबी लशदीद, तो अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया कि वो नेमत छिन जाएगी और उस पर अल्लाह का वबाल और बला और अजाब आएगा। तो हमें जो नेमतें मिली हैं उसके ऊपर हम लोग करते हैं सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये तो है ज़बानी, अशुक्र बिल लिसान है कि आदमी अपनी टंग से जो है वो थैंकफुल है। दूसरा ये है कि अल्लाह के थैंकफुल हमको होना है प्रैक्टिकल। कि प्रैक्टिकल क्या है, अल्लाह ने हमको सेहत दी है, हमें उस सेहत को इस्तेमाल करना है। अल्लाह ने हमें जो है रिच और वेल ऑफ बनाया है, अल्लाह ने हमें मालदार बनाया है, अपनी माल की जो है वो उसको खर्च करना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला उस बंदे को जिसको नेमतों से नवाजा है, चाहते हैं कि उस बंदे के ऊपर अपनी नेमतों का असर देखें। एक मालदार इंसान है, वो गरीब की तरह रह रहा है, लोग उसको जो है गरीब समझ के उसके हाथ में कुछ पैसे रख रहे हैं, ज़रूरतमंद समझ रहे हैं, तो ये जो है अल्लाह की नेमत की नाकदरी है। और वक्त सबसे बड़ी नेमत है कि वल असर के अंदर यही बात अल्लाह ने फरमाई कि वक्त जो है इतनी बड़ी चीज़ है, इतना बड़ा कीमती असेट है, इतना बड़ा कैपिटल है कि वो वक्त को हम नाकदरी करते हैं, वो वक्त जो है हम हमारी नाकदरी करता है। वक्त जो है वो फिर पलटा कर बताता है कि तुमने अल्लाह की इस नेमत की कितनी नाकदरी की। और इसीलिए अल्लाह ने कुरान में फरमाया सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, अल्लाह की नेमतों के बारे में अकाउंटेबिलिटी है, क्वेश्चनेबल है हम अल्लाह के यहाँ। अल्लाह हमसे पूछेंगे कि तुमने ये नेमतों की कितना यूज़ किया। और क़यामत के बारे में हम जानते हैं कि इंसान के कदम अपनी जगह से सरक नहीं पाएंगे जब तक कि वो अपने इन चीज़ों का जवाब नहीं देगा कि उसने अपनी ज़िंदगी को कहाँ खपाया, अपने वक्त को कहाँ लगाया, उसका क्या यूजेज था, उसने उसको कैसे यूटिलाइज किया। और उसके माल के बारे में पूछा जाए, उसकी जान के बारे में पूछा जाए, और हमारी जो फिजिकल चीज़ें हैं उसके बारे में भी कुरान में फरमाया सूरह बनी इसराइल में, इन्ना समा वल बसरा वल फुआदा कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसऊला, कि अल्लाह के यहाँ ये सारी चीज़ें, हमारी समा, हमारी हियरिंग, हमारा सुनना, हमारे कान, वल बसर और देखना, वल फुआद और हमारे दिल के बारे में अल्लाह पूछेंगे कि ये नेमतें तुमको दी थी। अल्लाह ने कुरान में फरमाया अलम नजअल लहू ऐनैन व लिसानन व शफतैन, क्या हमने इंसान को दो आंखें नहीं दी, क्या हमने उसको ज़बान नहीं बख्शी। तो क्यों अल्लाह ये रिमाइंड कर रहे हैं, इसीलिए कर रहे हैं कि अल्लाह की नेमतें हैं। तो इन नेमतों की कदरदानी हकीकी तौर पर यह है कि उस चीज़ को उसके पर्पज़ में यूज़ करना। जैसे एक मिसाल से मैं कहता हूँ कि एक डॉक्टर है, कि वो डॉक्टर की शुक्रगुजारी क्या है कि वो अपने पेशे में काम करे। एक इंजीनियर है, वो अपने पेशे में काम करे।
کہ اللہ کی شکر گزاری اسی طریقے سے ہے کہ اللہ نے اس کو جو ڈاکٹریٹ کا علم دیا ہے، اس کو انجینئرنگ کا علم دیا ہے، تو یہ اللہ کی نعمتوں کی قدردانی ہم پریکٹیکل طور پہ ہم کر رہے ہیں، آپ وقت نکال رہے ہیں. اور الحمدللہ مجھے خوشی ہے کہ لاک ڈاؤن میں جہاں پر کورونا کے پوسٹ کورونا کے آنے کے بعد جو چینجز آئے ہیں، جو ایجوکیشن کی لائن میں جو لاک ڈاؤن ہو گیا ہے کہ ابھی تک اسکولز اور کالجز اور مدرسے سنبھل نہیں پائے ہیں، لوگ ابھی بھی پریشان ہیں. لیکن اللہ نے ایسے برے وقت میں، ایسے بدترین وقت میں، اور یہی نہیں ہندوستان، یہ ہمارا ایشیا نہیں، پوری دنیا اس سے سفر ہوئی، ایسے وقت میں اللہ نے آپ کو اور مجھے توفیق دی کہ الحمدللہ 2020 7 اگست کو ہم نے صبح 7 بجے 1 ایئر کا بیچ شروع کیا، اور الحمدللہ اس نے 2022 فروری کو اس نے اپنا کورس کمپلیٹ کیا 18 مہینے میں. اور پورے 20 ساتھیوں نے بڑی محنتوں سے جو ہے اس کورس میں جو ہے تکمیل کیا. 135 لوگ شریک ہوئے، اور اسی سے ایک دن پہلے ہم نے سیکنڈ بیچ شروع کیا تھا، اور تھرڈ بیچ بھی جو ہے ابھی مارچ 1 کو شروع ہو گیا. تو اس طریقے سے اللہ نے لینگویج کی، زبان کی، قرآن کو سمجھنے کی وہ ایک کورس، ایک مستقل اللہ نے شروع فرمایا. اور وہیں پر 2021 میں تلاوت، تفسیر اور ترجمے کا کام اللہ نے ہم سے اور آپ سے لیا، اور الحمدللہ جس کے 9 پارے 9 رکوع مکمل ہوئے، اور سورہ اعراف کا ہم نے 19واں رکوع مکمل کیا. اور ابھی رمضان میں اس کو ہماری اپنی ذاتی اور ہماری اپنی پرسنل جو عبادات ہوتی ہیں اس کے لیے ہم نے اس کو موقوف کیا ہے. لیکن وہ جمعہ کو آپ درس قرآن کی صورت میں جاری رہے گی. اور وہیں پر تجوید کا کورس ہوا، سیرت کی کلاس ہر جمعہ ہو رہی ہے. تو یہ چیزیں کیا ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں. آج ہمارے یہاں بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں بھائی آن لائن کیا ہوتا ہے، کیا اس سے ہوتا ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ بھائی آپ آن لائن میں جو ہے پیسے کیوں منگاتے ہیں، آپ آن لائن میں بات کیوں کرتے ہیں، آپ آف لائن میں ہی کرو نا بھائی، سارے کام آپ آف لائن میں کیجیے. آپ اس کے نیگیٹو سائڈ کو دیکھ رہے ہیں، آپ پازیٹیو سائڈ کو تو جو ہے سالوں سے یوز کر رہے ہیں. آج جو ہے اللہ نے موقع دے دیا تو اس کو یوز کریے. اس کو حلال اور حرام کرتے بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے پازیٹیو سائڈ کو بالکل نیگلیکٹ ہم نے کر دیا. ابھی آپ دیکھ لیجئے یہاں ہم بیٹھے ہیں، ابھی باقیہ صاحبہ اور رابعہ مبین صاحبہ نے بتایا کہ عرب ملکوں میں جو ہے الحمدللہ رمضان المبارک آغاز ہو گئے، کہ ہم اس جگہ رہیں اور ہمارا پیغام وہاں پہنچے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اور دعوت، تعلیم اور اصلاح اور تبلیغ کا کام کو پرٹیکولر، جیسے سمجھیں آج ایک پوائنٹ کہ جیسے فرض نماز ہوتی ہے فجر کی 2 رکعات، اللہ کے رسول نے اس کا پورا اپروچ اور اسٹارٹنگ اور اینڈنگ بتایا کہ تکبیر ایسے ہوگی، ہاتھ ہم باندھیں گے، رکوع کریں گے، سجدے میں ہم پیشانی رکھیں گے، قاعدے میں بیٹھیں گے. یہ جو اس کا جو پروسیجر ہے، اس کا جو سیٹ اپ ہے، اس کا جو آرڈر ہے، اس کو اللہ کے رسول نے بالکل طریقے سے ایک ایک چیز بتایا. لیکن اللہ کے رسول نے دین اور دعوت اور تبلیغ اور اصلاح اور تعلیم کے لیے کوئی طریقہ مقرر نہیں فرمایا کہ نہیں صاحب اسی پہ کرنا ہے، یہی طریقہ جو ہے کارآمد ہے. تو لیکن پرابلم کیا ہو گیا، آج ہم مقصد کو چھوڑ دیے، ہم جو ہمارا ٹارگٹ ہے اس کو مس کر دیے، اس کا جو سورس ہوتا ہے اس کو پکڑ کے بیٹھ گئے. بھائی سورس چینج ہوگا زمانے کے حساب سے، کہ پہلے آپ جو ہے قلم جو ہوتا تھا وہ انک ہوتی تھی، وہ کاڑی لکڑی لے کے اس میں ڈبوتے تھے، لکھتے تھے. آج انٹرنیٹ کا دور ہے، آپ کا قلم جو ہے وہ آپ کا ماؤس ہے، وہ آپ کا کی پیڈ ہے. تو یہ چیزیں جو اللہ نے پیدا کر دی ہیں. اب ایک چھوٹی سی چیز دیکھ لیجیے آپ کہ یہ جو انٹرنیٹ بنانے والے ہیں، لیپ ٹاپ بنانے والے ہیں، یہ گوگل میٹ ہے، زوم ہے، یہ جو ایپ ہیں، کوئی مسلمان تھوڑے ہی ہیں، ان کو حلال حرام تھوڑے ہی معلوم ہے. ان کو عورت اور غیر مرد کا جو کوئی تھوڑا فرق تو تھوڑا ہی کرتے ہیں. ابھی آپ دیکھیے کیسے بہترین آپ بنے ہوئے کہ مرد حضرات اور خواتین بھی بیٹھی پڑھ رہے ہیں اپنا ویڈیو آف کر کے. ارے میرے بھائی پازیٹیو بڑی دنیا ہے، اتنا دنیا ہے کہ آپ دیکھ لیجئے کہ یہ ٹیکنالوجی کو 2 جگہ غلط یوز کیا گیا، اور آج وہ ساری دنیا پہ راج کر رہے ہیں. ایک فلم انڈسٹری ہے کہ فلم انڈسٹری میں اس کو اتنا یوز کیا گیا، اتنا یوز کیا گیا کہ سب سے زیادہ ٹیکنالوجی یوز ہوتی ہے فلم انڈسٹری میں. لیٹسٹ اپڈیٹ بالکل آپ اور ہم سوچ نہیں سکیں گے وہ ٹیکنالوجی یوز ہوتی ہے. لیکن دنیا دیکھ رہی ہے.
दूसरी जगह जो टेक्नोलॉजी यूज हुई वो है स्पोर्ट्स में, कि वहां पर इतना स्पोर्ट में यूज कर दिया गया कि जिसके नतीजे से जो है लोग उससे जो है फायदा उठा रहे हैं, लोग उससे जो है करोड़ों खरबों कमा रहे हैं। पहले तो जो है मैच होता था कहाँ क्या मालूम नहीं, अभी तो वो जो बॉल पड़ेगा वो कहाँ से गया, कैसे गया, क्या हुआ, उसकी एक एक चीज, हर चीज। लेकिन तालीम के मैदान में दी, और वो तो छोड़ दीजिए, दीन के मामले में तो बोलिए नहीं, बस वही जो है हम लकीर के फकीर बने हुए हैं। हम ये जो नई चीजें आई हैं उसको जो है कबूल भी नहीं करना चाहते, उसके जो है पॉजिटिव और मुस्बत जो चीजें हैं उसको हम देखना भी नहीं चाहते। तो लेकिन मुझ पर और आप पर अल्लाह का ये करम है कि अल्लाह ने हमारे लिए दिल खोला, अल्लाह ने उसके लिए आसानी फरमाई। और फिर मैं आपको ये भी अर्ज कर दूं कि अल्हम्दुलिल्लाह बंदे का जो अप्रोच है वो बहुत एकेडमिक है, बहुत एजुकेशनल है। क्यों? इसलिए कि जलसे और जुलूस के काम तो अपनी जगह हो रहे हैं, लेकिन तालीम का काम, एजुकेशन का काम, उम्मत को जोड़ने का काम और उम्मत की फिक्र बनाने का काम, आप देख लीजिए कि आप जो है एक एक वक्त में जाएंगे, आप दरख्त से जो है फल तोड़ के लाएंगे, लेकिन उस फल तोड़ने के लिए कितना वक्त लगेगा? आपको बीज बोना पड़ेगा, उसको जो है डेली जो है उसकी वाटरिंग करनी पड़ेगी, उसको जो है उसके जो नुकसान पहुंचाने वाली चीजें हैं वो जो उससे जो है उसको बचाना पड़ेगा, उसके धूप छांव, उसकी हर चीज। तो फल ऐसे ही थोड़ा ही आता है। लेकिन आज हमारा जहन क्या है, हम चाहते हैं कि साहब सीधे सीधे जाएं और फल तोड़ के लाएं। तो फल नहीं तोड़ेगा जब तक जब तक आप बुनियाद का पत्थर बनकर नहीं रहेंगे, तब तक आपकी महल तैयार नहीं होगा। तो इसलिए मेरे उन साथियों से जो इस हमारे साथ जुड़े हैं आज की, क्योंकि रमज़ान मुबारक अरब मुल्कों में शुरू हो चुका है और इंशाल्लाह 24 घंटे बल्कि 20-22 घंटों के बाद हमारे यहाँ हिंदुस्तान में भी इंशाल्लाह अज़ीज़ रमज़ान का आगाज़ होगा। तो इस मौके पर तो मैंने तमाम अपने साथियों को, तमाम अपने बैचेस के तमाम शुरका को और आम मुसलमानों को भी दावत दी है कि वो रमज़ान मुबारक के इस मौके पर कि जो बंदे का काम हुआ है, और माशाल्लाह एक दुआए रोज़ेदार के नाम से एक बुकलेट अल्लाह तबारक व तआला ने हमें छापने की पिछले कई सालों से ये मुस्तकिल छप रही है, जो आपकी स्क्रीन पर है। अल्हम्दुलिल्लाह ये तकरीबन पिछले 4-5 साल से इसकी ये प्रिंट हो रही है। और इस साल मैंने ये किया है कि इसको जो है पॉकेट साइज मैंने बना दिया। पहले क्या था, वो A4 पेपर पे आता था और पहले पेपर पे छपा, फिर उसके बाद जो है वो ग्लोसी जो पेपर होता है उसके ऊपर वो प्रिंट हुआ। फिर उसके बाद अब इस साल अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने हिम्मत दी, तौफीक दी, और काफ़ी एक्सपेंसिव भी हो गया है काम, लेकिन अल्लाह जो है इस काम को कबूल फरमा ले। मकसद ये है कि रमज़ान जो है वो अल्लाह के बंदों का, अल्लाह से लेने का और अल्लाह के देने का महीना है। अल्लाह तो वैसे हर वक्त देते हैं, लेकिन जैसे हम जानते हैं कि इफ्तार के वक्त वो जो दुआ कबूल होती है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इफ्तार के वक्त जो है बस बंदे मोमिन जो मांगेगा अल्लाह उसको इनायत फरमाएंगे। तो ये दुआए रोजेदार, और इसकी ख़ास बात मैं आपको बता दूं कि पिछले 8 साल से ये प्रिंट हो रहा है, और मेरी वालिदा मोहतरमा शाबान शुरू होता है तो वो उसका मुझसे कहती हैं, बेटा वो जो दुआए रोजेदार है वो कहाँ है, ला कर दो। तो वो खुद भी अपने पास रखती हैं, मेरे भाई बहनों को, अपने पड़ोस में सबको बांटती हैं, और हर साल बड़े एहतमाम से असर के बाद से ये दुआ के पढ़ने का मामूल है। शायद मैं समझता हूँ मेरी कोई खूबी नहीं है, मेरे अंदर कोई ऐसा, लेकिन मेरी माँ, मेरी वालिदा की दुआएं हैं कि उस माँ की दुआओं के तुफैल अल्लाह ने इस दुआए रोज़ेदार को इतना पसंद किया, इतना कबूल किया कि अल्हम्दुलिल्लाह इसके काफ़ी सारे एडिशन छपे, और माशाल्लाह रोज़ेदार भी महसूस कर रहे हैं कि ये बड़ी इमोशनल और बहुत ही, ये कुरान और हदीस की अरबी दुआओं का खुलासा है। एक देखिए कि एक तो अरबी दुआएं हैं, कुरान की दुआएं हैं, हदीस की दुआएं हैं, उसका कोई अल्टरनेटिव नहीं हो सकता, कि आप लाख कोशिश कर लीजिए कि उसका कोई मुतबादिल नहीं हो सकता। लेकिन क्योंकि अरबी से हम नावाकिफ होते हैं, मेजॉरिटी वो है कि जो कुरान भी सही नहीं पढ़ पाती हैं, और फिर मौजूदा वक्त में तो उर्दू भी पढ़ना मुश्किल हो जा रहा है। तो ऐसे लिए मैंने, इसीलिए ऐसे हालात में मैंने इसको उर्दू में रखा है, और इंशाअल्लाह अज़ीज़
आप पढ़ेंगे, पढ़ते जाएंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ काफ़ी सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। तो ये दुआए रोज़ेदार मैं चाहता हूँ कि आज की हमारी इस क्लास में रिकॉर्ड हो जाए, और जैसा कि इसमें मैंने पैगाम दिया है कि आप अपने लिए और अपने मरहूमीन के सवाब जारिया के लिए हर रोज़ेदार तक पहुँचाने के ख्वाहिशमंद राब्ता करें। कि मैं ये चाहता हूँ कि ये बिल्कुल इतना इतना कि हर रोज़ेदार के जेब में हो, कि जैसे मोबाइल हमारे जेबों में होता है, कि हर मुसलमान जो है वो मोबाइल लेके घूम रहा है और मोबाइल में सारी चीज़ें देख रहा है। तो मोबाइल के ज़रिए भी हम पहुँचाएंगे, और वहीं पर हम कोशिश करेंगे कि ये बुकलेट हर मुसलमान के जेब में रहे रमज़ान में, ताकि रमज़ान में वो रहेगी जेब में तो वो दिल तक पहुँचेगी, और दिल में पहुँचकर इंशाअल्लाह उसकी ज़िंदगी बदलेगी। तो ये जो प्यारी दुआ है इसका मैं आगाज़ करता हूँ, और हमारे साथियों में से हमारे फर्स्ट बैच की मोहतरमा बाक़िया सुल्ताना साहिबा, वो चूँकि अभी अरब मुल्क में हैं, उनके यहाँ रोज़ा भी रमज़ान भी शुरू हो चुका है, तो रोज़ेदार की दुआ हकीकत में रोज़ेदार की दुआ बनेगी। तो मैं पहले बरकतन ये ऊपर के जो अरबी दुआ का अप्रोच है, अब यहाँ एक बात समझ लीजिए कि अरबी में जो दुआ का तरीक़ा है वो ये है कि जब भी हम दुआ मांगे तो पहले अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ़ और उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ना है, और दुआ का इख्तिताम और एंड भी इसी तरीके से करना है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ना है और उसके बाद अल्लाह के नाम से ख़त्म करना है। अब ये जो शुरू और आखिर में हम पढ़ते हैं उसको हमारे बुजुर्गों ने बड़ी अच्छी मिसाल से समझाया है। क्या है कि जैसे इब्तिदा में अल्लाह की तारीफ़, हम्द व सना और किबरियाई होती है, और अल्लाह के रसूल पर दुरूद शरीफ होता है, तो वो गोया इंजन है। जैसे हम ट्रेन देखते हैं कि एक ट्रेन सामने उसका इंजन लगा हुआ है, उसके पीछे 10 डब्बे, 20 डब्बे, 30 डब्बे, और मालगाड़ी हो तो 40 डब्बे। तो इस तरीके से वो इंजन खींचता है उन सारे डब्बों को, और आखिर में जो दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है वो इसलिए है कि वो जैसे पूरी ट्रेन के पीछे एक गार्ड होता है, और वो झंडी बताकर बताए कि हाँ ठीक है चलिए आगे सही। तो ये दुरूद शरीफ हमारी अप्रूवल और हमारी एंड को जो है बताती है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाम नामी का लेना कि हमारी दुआ की कबूलियत की अलामत है। कि हदीस में जैसा कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि एक सहाबी ने कहा, या रसूलल्लाह मैं दुआ मांगता हूँ तो क्या मैं एक मरतबा पढ़ लूँ? तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि ज़रा और बढ़ा लो। तो उन्होंने कहा मैं क्या 3 मरतबा पढ़ूँ? तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि बेहतर है कि तुम उससे और ज़्यादा करो। उन सहाबी ने कहा, या रसूलल्लाह क्या मैं 25% दुरूद शरीफ पढ़ूँ और 75% जो है वो दुआ करूँ? अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि और बढ़ा लो तो तुम्हारे हक़ में बेहतर है। तो उन्होंने अल्लाह के रसूल से कहा, या रसूलल्लाह मैं 50% दुआ करूंगा और 50% दुरूद शरीफ पढ़ूंगा। तो भी अल्लाह के रसूल ने फरमाया हाँ ये बेहतर है। तो मालूम यह हुआ कि हम अपनी ज़रूरत और हाजत को मांगना है, हम अपनी नीड्स और रिक्वायरमेंट्स को अल्लाह के सामने रखना है। और दुरूद शरीफ पढ़ने का मतलब ये है कि वो हस्ती और वो ज़ात जिनसे हम इस दुनिया की सबसे बड़ी नेमत इस्लाम मिली और इस्लाम की हिदायत हमको मिली, तो उन पर हम जब दुरूद की, अल्लाह की बरकत की दुआ करेंगे तो वो अनडाउटेबल हमको पहुंचेगी। तो इस तरीके से ये बहुत सारी चीज़ें हैं। तो बाक़िया साहबा आप भी शुरू करेंगे, लेकिन मैं बरकतन पढ़ता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जी बाक़िया साहबा आप शुरू कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ऐ अल्लाह, आप रहीम और करीम हैं, गफ्फार और सत्तार हैं। दुरूद और सलाम नाजिल फरमाइए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ऐ अल्लाह, मैं खताकार हूँ, गुनाहगार हूँ, सिरे सर से पाँव तक गुनाहों के दलदल में फंसा हूँ। सगीरा व कबीरा गुनाहों का मुर्तकिब हूँ, दानिस्ता व नादानिस्ता तेरी नाफरमानी की है, लेकिन आप मेहरबान हैं, मेरी तौबा को कबूल फरमाइए। एहसास नादामत को शर्फ़ कबूलियत बख्श दीजिए। मग़फ़िरत के तलबगार को बख्शिश का परवाना अता कर। ऐ अल्लाह, मेरे आका तू ही मेरा आसरा है, तुझी से उम्मीदें वाबस्ता हैं, अपनी फरियादें तेरे सामने रखता हूँ, तुझी से दुआ मांगता हूँ। मुफ्ती साहब यहाँ पर मैं मांगती हूँ, बोल सकती क्या?
मुफ्ती साहब बिल्कुल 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 आप अपने मुताबिक। जी। मेरे आका तू ही मेरा आसरा है, तुझी से उम्मीदें वाबस्ता हैं, अपनी फरियादें तेरे सामने रखती हूँ, तुझी से मांगती हूँ, तू ही मेरी दुआओं को सुनने वाला है, तेरे ही फजल से मेरे मसाइल हल होंगे, तेरे हुजूर ही मेरे उलझे हालात सुलझेंगे, तू ही कारसाज है, तेरे ही हाथ में सारे जहां के फैसले हैं। ऐ अल्लाह गम और मलाल, मजबूरी और माजूरी, तंग दस्ती और फाखा कशी से बचा, बुखल और सुस्ती और बुजदिली से महफूज रख, कर्ज के बोझ से, दुश्मनों की दुश्मनी से, शर पसंदों के शर से, हासिदों के हसद से, बदखाहों की बदखाही से बचाकर अपनी पनाह में ले ले। नेक और मुखलिस अहबाब की रिफाकत अता फरमा, जादू व बदनजरी व आसेब के मुजिर असरात से बचा, हिर्स और लालच के फरेब से दूर रख, फख्र फख्र की मजबूरी से, मालदारी के फितने से बचा, हसद की आग से, कीना के दाग से दिल को पाक कर, बेबरकती से बचा, गफलत और जहालत की तारीकियों को काफूर कर, मायूसी और महरूमी का शिकार न कर, हराम आमदनी और हराम ग़िज़ा से बचा, हर बीमारी से महफूज रख, जिल्लत और जलालत से अमान दे, तंग नजरी, इंतशार जहनी और तहमात और बिदात और खुराफात से बचा, लोगों की मोहताजी और दस्त सवाल की जिल्लत से महफूज कर दे। ऐ करीम हिदायत से माला माल फरमा, सिरात मुस्तकीम पर चला, सिरात मुस्तकीम पर खड़ा कर दे, मुझे और मेरे घर वालों को नमाजी बना दे, रोज़ों का शौक़ ज़कात की सही अदायगी की तौफीक दे, फ़राइज़ और वाजिबात को सही तौर पर अदा करने वाला बना, इल्म नाफ़े, अमल सालेह, फितरत सलीम बख्श दे, ज़िक्र और तस्बीह का खोगर बना दे, इखलास और तवक्कुल का सरमाया दे दे, तौबा और इस्तग़फ़ार मेरा मामूल कर दे, सलाहियत और सालिहियत का मजमुआ बना दे, निगाह को, दिल को, फ़िक्र को पाक दामनी दे, ज़ाहिर और बातिन में इस्लाम पैदा कर दे, इल्म का शैदाई, अमल का पैकर कर दे, सूरत और सीरत को सुन्नत नबवी का मजहर बना दे, तेरे खौफ से रोने वाली आँख, तेरा जिक्र करने वाली ज़बान, तुझसे डरने वाला दिल दे दे, इस्तिक़ामत का अलम बरदार कर दे, हलाल रोज़ी के दरवाजे मेरे लिए खोल दे, सब्र ख़िनात मेरा शेवा बना दे, मदनी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हकीकी व सच्चा शैदाई बना, मस्जिद और कुरान से वालहाना और मुखलिसाना ताल्लुक़ पैदा कर दे, शौक़ इबादत, ज़ौक़ रियाज़त दे दे, अपनी खुशनुदी का परवाना अता फरमा, जन्नत और उसकी नेमतों से नवाज, अपनी नाराज़गी से महफूज रख, जहन्नम और उसके अजाबात से बचा, खातिमा बिल खैर कर, दुनिया और आखिरत में भलाई अता फरमा, मौत की सख्ती, रोज़े महशर की रुसवाई और अजाब ख़बर से महफूज फरमा, क़यामत के दिन के हिसाब किताब आसान कर दे, महशर की हौलनाकियों तबाहकारियों से अपने अमान में रख, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से जाम कौसर अता फरमा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत मुक़द्दर कर दे, मुस्तजाबुद दावात बना दे, हमारे रोज़ों को, सहर व इफ्तार को, तरावी और तहज्जुद को, एतिकाफ़ व इबादत को, ज़कात व सदक़ात, इन्फ़ाक़ व फ़ित्रे को, ताल्लुक़ कुरान को कबूल फरमा, हमें शब क़दर नसीब फरमा, हमें रमज़ानुल मुबारक के बाद भी इस्लाम पर इस्तिक़ामत नसीब फरमा। ऐ दाताओं के दाता, ऐ बेसहारों के हकीकी सहारा, दीन और दुनिया के मामले में अपनी जानिब से सहूलतें बख्श, कदम कदम पर दस्तगीरी कर, लम्हा लम्हा अपनी हिफाजत में रख, दाएं से बाएं से, ऊपर से नीचे से, सामने से पीछे से, हर तरफ से हिफाजत फरमा, नफ्स व शैतान से महफूज रख, सेहत व आफियत अता फरमा, मुताल्लिक़ीन व मुताल्लिक़ात के हिफाजत फरमा, हर इबादत में इखलास पैदा कर दे, मुझे कबूल कर ले, मेरे अहल व अयाल को आंखों की ठंडक बना, मेरी औलाद को, मेरे वालिदैन को कबूल कर ले, जिनके माँ बाप जिंदा हैं उनकी उम्रों में बरकत अता फरमा, उनकी खिदमत करके जन्नत का मुस्तहिक बना और जिनके वालिदैन मरहूम हो चुके हैं उनकी मग़फ़िरत फरमा, मेरे भाई और बहनों को और मेरी आने वाली नस्लों को कबूल कर ले। ऐ अल्लाह जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा, जो बीमार हैं उन्हें सेहत बख्श, मरहूमीन को बख्श दे, ला औलाद को औलाद दे, साहिब औलाद की औलाद को एक और नेक बना, मखरूज़ों के खर्च की अदायगी के सामान कर, मुसलमानों के जान की, इज़्ज़त की, आबरू की, जायदाद की, मस्जिदों, मदरसों और दीनी तहरीकों की हिफाजत फरमा, जिन जिन हज़रात और ख़वातीन ने दुआओं के लिए कहा है उन तमाम के हक़ में उनकी तमाम जायज़ दुआओं को कबूल फरमा,
हमारे मरहूमीन और उम्मत मुस्लिमा के मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा। जी बाकिया साहबा माशाल्लाह। तो राबिया मुबीन साहबा आमीन। आमीन आमीन सुम्मा आमीन। राबिया मुबीन साहबा हमारे अकाबिर व उस्ताज़ा के इल्म और उम्र में बरकत अता फरमा। नंबर 6 के स्टार्टिंग। जी, इनके दर्जात को बुलंद कर जन्नतुल फिरदौस इनका ठिकाना बना। इनकी खबरों को नूर से मुनव्वर फरमा। इनकी सियात को हसनात में बदल दे। जब तक हमें जिंदा रख इस्लाम पर रख, ईमान पर जिंदा रखिए। हमारे अकाबिर व असातिज़ा के इल्म और उम्र में बरकत अता फरमा। तादेर इनका साया हमारे सरों पर कायम रख। हमारे असातिज़ा को बेहतर से बेहतर बदला अता फरमा। ए अल्लाह, एक मोहताज और नियाजमंद हाजिर है, इसे महरूम न कर। इसकी उम्मीदों से बढ़कर अपने शाया निशान इनायत कर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भलाई की दुआएं मांगी हैं, उनमें हमारा हिस्सा अता फरमा। जिन शुरूर और फितन से पनाह मांगी है, उनसे हमारी हिफाजत फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन खैरि मा सअलका मिन्हु नबियुका मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नऊज़ु बिका मिन शर्रि मस्तआज़ा मिन्हु नबियुका मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अंतल मुस्तआनु व अलैकल बलागु व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। जी माशाल्लाह माशाल्लाह। तो ये देखें कि मुख्तसर सी दुआ है लेकिन जामे दुआ है, बहुत जो है दुआओं का खुलासा है। तो हमारे साथी रोज पढ़ते पढ़ते क्या हो जाएगा कि चीज़ें आपको और हमको याद हो जाएंगी। इन दुआओं का हम एहतमाम करेंगे। आमीन सुम्मा आमीन। तो ये दुआ जो है बड़ी, ये रिकॉर्ड भी हो गई है और रमज़ान की हालत में रिकॉर्ड हो गई कि ये दोनों हमारे शागिर्द जो हैं ये अरब मुल्क में हैं, तो रमज़ान इनका शुरू हो गया। अल्लाह से दुआ है कि हम इसको बार बार पढ़ें, बार बार सुने, बार बार जो साथी पढ़ नहीं सकते हैं वो इसको सुन लेंगे। और यहीं पर हमने ये भी रखा है कि जो कोर्सेज हमारे चल रहे हैं उसके बारे में भी, कि सिलसिलेवार तफसीर कुरान का सिलसिला है जो पीर मंगल चारशुम्बे को होता है इशा के बाद, और अरबी ज़बान कुरान और हदीस और अरबी लैंग्वेज के लिए है जो हर 6 महीने में एक नया बैच होगा। और हमारा एक बहुत पुराना काम है हज और उम्रा तरबियती क्लास और कोर्स। तो हज और उम्रे के लिए लोग कैंप करते हैं, जलसे करते हैं, गुलपोशी और शालपोशी करते हैं। हम गुलपोशी शालपोशी नहीं करते, तरबियत पोशी करते हैं, तालीम पोशी करते हैं। तो असल काम तो वही है, तरबियत पोशी ये असल है, तरबियत करना है। तो ये काम मुस्तकिल है और पिछले 18 साल से अल्लाह बंदे से ले रहा है और पूरे हिंदुस्तान में काम वाकिफ हैं, लोग इससे फ़ायदा उठा रहे हैं। और हमारे मौलाना, दुआओं का पीडीएफ मिल सकता है क्या? जो जी दुआएं जी अभी पढ़ी हमने, इसका पीडीएफ मिल सकता है क्या, जो अभी हमने दुआएं पढ़ी? हाँ, मैं अभी जैसे ही शाम में डाल दूंगा इंशाल्लाह। जी मौलाना। तो ये जो आप देख रहे हैं दुआए रोजेदार, इसको मैंने बहुत जेब पॉकेट साइज बनाया है ताकि जो है आप हमारे साथी इस्तेफादा कर सकें। और मेरी ख्वाहिश भी पूरी हो गई कि माशाल्लाह ये रमज़ान की हालत में मैं रिकॉर्ड करना चाहता था। देखिए नीयतों पर अल्लाह काम लेते हैं। मुझे अंदाज़ा ही नहीं था कि हमारे ये दो साथी वहाँ बाकिया साहबा के बारे में पता ही नहीं था, राबिया साहबा के बारे में तो इल्म है, लेकिन अल्लाह नीयतों पर काम लेते हैं। मेरी नीयत थी कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह। कि लेकिन अल्लाह ने इनके ज़रिए से रोज़े की रमज़ान की हालत में रिकॉर्ड हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। तो एक दूसरा काम जो अभी रमज़ानुल मुबारक में हमको और आपको करना है, और मेरे जो जितने शागिर्द हैं 5 बैचेस के, मैं उनसे कहूँगा कि आप अपने उस्ताद की उस फिक्र को, उस थॉट को, उस मिशन का हिस्सा बनिए। मिशन का हिस्सा क्या है कि रमज़ानुल मुबारक में आप देखें कि हमारी नमाजें जो है हमारी मस्जिदें खचाखच भरी हुई होती। इफ्तार और फजर में भी जो है, जोहर में भी नमाजी पूरी तरीके से 2-2, 3-3 फ्लोर है कम पड़ जाते हैं। लोग रोड पर नमाज पढ़ते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि नमाज सिर्फ रमज़ान में फ़र्ज नहीं है ना, नमाज तो पूरी ज़िंदगी में फ़र्ज है, हमें मरने तक पढ़ना है। नमाज किसी के लिए माफ़ नहीं है कि हम नमाज ना पढ़ें। और फिर अल्लाह के रसूल ने नमाज के बारे में क्या फरमाया, अस्सलातु इमादुद्दीन, नमाज दीन का सुतून है। कि जैसे एक इंसान इस दुनिया में बगैर हाथ के हो सकता है,
بغیر پاؤں کے ہو سکتا ہے, بغیر جو ہے وہ جسم کے کسی اور پارٹ کے ہو سکتا ہے. ناک نہیں ہے وہ بھی چلے گا, کان نہیں ہے وہ بھی چلے گا, آنکھ ایک ہے وہ بھی چلے گا, 2 آنکھ نہیں ہے, اندھا ہے وہ بھی, بلائنڈ ہے وہ بھی چلے گا. لیکن ہم نے کیا دیکھا ہے کہ کسی انسان کا اس دنیا میں ہے وہ اس کا سر ہی نہیں ہے. تو نماز انسان کی ہمارا وہ سر ہے, اور وہ سر اللہ کی بارگاہ میں جھکنے کے لیے ہے. وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. اور آج کل میڈیکل سائنس بولتی, آج کل تو یوگا کا دور چل رہا, عرب ملک میں یوگا ہو رہا. دیکھیے, ارے سب سے بڑا یوگا نماز ہے, سب سے بڑی ایکسرسائز نماز ہے, سب سے بڑا جو ہے پروٹیکشن اور سب سے بڑی جو ہے فزیکل ایکٹیویٹی نماز ہے. ایسی علاج ہیں. ایک ڈاکٹر نے کہا کہ صاحب جو سجدہ کرے گا وہ بے وقوف اور پاگل نہیں ہوگا. اب لوگ سنیں تو اب سجدے میں جو ہے, تو یہ دنیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے دنیا میں اسی لیے بھیجا تھا کہ ہماری بھلائی کے جو کام ہیں وہ, کہ ہم صبح میں فجر کے وقت اپنی پیشانی بارگاہ میں اللہ کی جھکائیں گے, پھر ہمارا مائنڈ سیٹ سب سیٹ ہو جائے گا. فجر کی نماز سے ہم اپنے کاروبار شروع کریں گے, اور رات میں سوتے ہوئے اللہ سے معافی مانگ کے سوئیں گے کہ صبح اٹھ بھی پائیں گے کہ نہیں اٹھ پائیں گے. تو نماز دین کا وہ حصہ ہے. تو اس لیے ہمارے یہاں جو میجورٹی ہے وہ نماز پڑھتی ہے لیکن سیکھ کر نہیں پڑھتی. اور میرے استاد حضرت مولانا شاہ محمد جمال الرحمان صاحب نے بڑی کام کی بات کہی کہ آج ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کو ہم نماز سکھا رہے ہیں, قرآن سکھا رہے ہیں, حفظ کرا رہے ہیں, لیکن ایک مسلمان وہ ہے جو مسجد میں نماز پڑھنے آیا, بالغ ہیں, وہ جو ہے اسلام کے احکام کا مکلف ہے, اللہ کے یہاں اس کو جواب دینا ہے, اور وہ نماز پڑھا, اس کی کوئی فکر نہیں. حضرت نے ایک مثال دے کر علماء کے جوڑ میں کہی تھی, ملے پلے کی بڑی مسجد میں, یہ کہا پوچھا تھا کہ آپ بتائیے مجھے کہ ایک آدمی وہ ہے جو ابھی ہاسپٹلائز نہیں ہوا, اس کو کوئی بیماری نہیں آئی, آپ اس کے لیے ہم فکر مند ہوتے ہیں کہ بھائی بیمار ہو جائے گا اس کو جو ہے, لیکن وہ انسان جو بیمار ہو گیا, بخار آ گیا, ہارٹ کا پرابلم ہو گیا, برین پرابلم ہو گیا, ہاسپٹلائز ہو گئے, تو اس کو کیا اٹینشن ہم دے رہے ہیں. یہ جو ہمارا کام ہے یہ بالغ مسلمانوں کے لیے, بالغ عورتوں کے لیے, کہ جو اللہ کے یہاں ذمہ دار ہیں کہ ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہم نماز کیسے پڑھ رہے ہیں. اسی لیے میں نے آپ سے کہا ہے کہ ہم مسائل میں نہیں الجھیں گے, مسلکوں میں ہم نہیں جائیں گے. ہم کو لوگ ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کریں گے کہ بھائی آپ کون سی جماعت کے ہیں, آپ کون سے مسلک کے ہیں, تو ہمارا جواب یہ ہوگا کہ مسلک آپ سمجھیے, جماعت آپ سمجھیے, ہم کو نماز صحیح کرنی ہے. نماز میں جو چیزیں پڑھتے ہیں وہ صحیح کرنا ہے. آپ جو مسلک سے پڑھنا ہے, جو جماعت سے پڑھنا ہے آپ پڑھیے, لیکن جو اس کے اندر پڑھنا ہے وہ آپ کو درست کریے. سورہ فاتحہ ہے وہ درست کریے, ضم سورہ ہے وہ درست کریے. نماز کے اندر جیسے یہاں آپ دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ میں نے وہ ساری چیزوں کو جو ہے میں نے, اور یہ کتاب میں نے کیوں لکھی, یہ اس لیے لکھی کہ ایک ہفتے کے اندر ایسے واقعات ہو گئے کہ آدمی جو ہے دوسروں کو جو ہے کیا کہیں ہم, کہ ایک آدمی ہے جو بالغ ہے تو اس کو جو ہے صرف 2 صورتیں بھی یاد نہیں ہیں. ایک حج کیمپ میں جا کے دیکھا تو ایک حاجی صاحب کو ہم نے حج کیمپ میں توجہ دلائی کہ اب زندگی کا ایک آخری عمل ہو رہا ہے, اس عمر میں ہو رہا ہے, آپ تو کم سے کم دین سیکھ لیجیے. تو ایک حاجی صاحب جو کلر کی ٹوپی پہنے ہوئے تھے, ان کے پیچھے 4-5 مرید بھی جو ہے وہی کلر کے پہنے ہوئے تھے, وہ مجھ سے تنہائی میں آ کر کہنے لگے مفتی صاحب خدا گواہ ہے مجھے درود شریف کے علاوہ کچھ نہیں آتا. میں نے کہا بھائی اب یہ اتارو, یہ ٹوپیاں کب تک پہناؤ گے, خالی ٹوپی پہنے اور لوگ کیا سمجھیں گے کہ بہت بڑے اللہ ولی ہیں, بہت بڑے فاضل عالم علامہ ہیں, دنیا کا بھر کا نالج ہے. آپ نماز صحیح کریے. سورہ فاتحہ کے بغیر تو نماز ہی نہیں ہوتی. ضم سورہ تو واجب ہے, اور واجب الفطر میں تو دعا قنوت پڑھنا ہے, جنازے کی نماز میں جنازے کی دعا پڑھنا ہے. تو اس کے بعد وہ بندے کو اللہ نے سمجھ دی اور انہوں نے 1 مہینہ وقت نکالا حج سے پہلے اور پوری نماز سیکھ کر گئے. اور ابھی ہمارے یہ جو ماڈرن نوجوان بچے ہیں نا, کہ ان کو جو ہے دنیا کی اتنی معلومات ہیں, لیکن جب ابھی یہ رمضان کا ہی وقت تھا, یہ ہمارے نواب صاحب کے بیٹے ہیں شاداب بھائی, انہوں نے مجھے سنایا کہ کمپنی میں یہ واقعہ ہو گیا کہ دوسرے دن جو ہے رمضان تھا, کمپنی میں ان کے لیے یہ ارینجمنٹ کیا گیا, تو وہاں پر کمپنی نے ان کو جگہ الاٹ کی کہ بھائی آپ یہاں نماز پڑھ سکتے ہیں.
تو وہ نوجوان کہتے ہیں کہ صاحب سارے نوجوان وہاں جمع ہو گئے, اب سب ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں کہ بھائی آج تک کبھی نماز پڑھا ہے نہیں, نماز کیسے پڑھاتے. ایک بندہ ہمت کر کے آگے بڑھ گیا, اب ہمت کر کے آگے بڑھ گیا تو اقامت بولنے کے لیے کوئی تیار نہیں. تو ایک نوجوان ذرا ایڈوانس تھا, بہت اسمارٹ تھا, وہ بولا تھوڑی دیر رک جاؤ میں اب بھی آتا ہوں. جا کے گوگل پہ مارا اقامت ان PDF ان انگلش, رومن انگلش, تو انگلش کا وہ گوگل سے لے کے آ کے اقامت دیا, نماز ہوئی. میرے بھائی یہ کب تک چلے گا؟ کب تک ہم اپنے آپ کو نیگلیکٹ کرتے رہیں گے؟ کب تک اپنے آپ کو جھوٹی تسلی دیں گے؟ مینٹین کرنا, سوٹیڈ اور بوٹیڈ لائف گزارنا کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن اسٹیٹس کو ہم کہتے ہیں کہ لوگ دیکھ کے کیا بولیں گے, اور اللہ کے یہاں ہم کھڑے ہو کر ہم کیا بول رہے ہیں, اللہ کیا دیکھ رہا ہے, اور اللہ کو ہم کیا سنا رہے ہیں. تو یہ واقعات تھے کہ جس کو سامنے رکھ کر میں نے یہ کتاب ترتیب دی, اور جس کے اندر جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ وہ کتاب ہے کہ جو ہر مسلمان کے لیے معلوم ہونا اور یاد رکھنا ضروری ہے, جس میں وضو, غسل, تیمم, نماز, سجدے سہو, سجدے تلاوت اور جمعہ کی نماز کے آداب, نماز کے فرائض, واجبات اور سنتیں, اذان اور اقامت جو ہے آرڈرلی ہم نے لکھی. اور ابھی لاک ڈاؤن میں آپ نے دیکھا کہ ہم جمعہ نہیں پڑھ سکے, ہم تراویح نہیں پڑھ سکے, فرض نمازیں نہیں پڑھ سکے. کیوں نہیں پڑھ رہے؟ کہ بھائی ہم کو اذان ہی نہیں آتی, ہم کو اقامت ہی نہیں آتی, ہم کو جمعہ کا خطبہ کیا ہوتا ہے وہ پتہ نہیں ہے. تو ایسے حالات آ چکے ہیں, اس کے باوجود اگر ہم نہیں جاگ رہے ہیں تو یہ ہماری سب سے بڑی جو ہے محرومی کی بات ہوگی. اور اس کے اندر ہمارے جو بیچز ہو رہے ہیں اس کے اندر بھی میں نے اس کا تذکرہ کیا ہے, تاکہ آپ کو اور ہم کو, کہ لوگ یہی سمجھ رہے ہیں کہ کام کچھ نہیں ہو رہا ہے. بہت کام ہو رہا ہے, اللہ بہت کام لے رہے ہیں, لیکن کام لیں گے کب؟ جب ہم سمجھیں گے کہ یہ ہماری دین, یہ ہماری ضرورت ہے. دیکھیں آپ, یہ تکبیر تحریمہ سے شروع ہے, ثنا ہے, تعوذ ہے, تسمیہ ہے, پھر اس کے بعد سورہ فاتحہ ہے, پھر اس کے بعد ضم سورہ ہم نے رکھے ہیں, سورہ کوثر, سورہ اخلاص, سورہ فلق اور سورہ ناس. منیمم 4 سورتیں ہر مسلمان کو یاد کرانا ہے. رکوع کی تسبیح ہے, سجدے کی تسبیح ہے, اور تحیات ہیں, پھر اس کے بعد درود شریف ہے, دعائے معصورہ ہے, اور پھر سلام بھی دائیں جانب سلام ہم پھیریں گے, کیسے پھیریں گے. اور یہ چیزیں جو ہے میں کئی نو مسلموں کو پڑھا چکا ہوں, اس لیے اس کو آرڈرلی میں نے ترتیب دیا. یہ واجب الوتر کی دعا ہے. پھر فرض نماز کے بعد تسبیحات ہیں, اللہم انت السلام و منک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام, 3 مرتبہ استغفر اللہ 33 ٹائم, سبحان اللہ 33 ٹائمز, الحمدللہ 34 ٹائمز, اللہ اکبر, آیت الکرسی 1 مرتبہ, سورہ اخلاص, سورہ فلق, سورہ ناس 1 مرتبہ. یہ نمازوں کے بعد ہیں. نماز جنازہ کی پوری ترتیب ہم نے لکھی ہے, اور دعائیں بھی لکھی ہیں, چھوٹے نابالغ بچے کے لیے کیا, نابالغ لڑکی کے لیے. تو یہ میں بتا اس لیے رہا ہوں کہ یہ چھوٹی چیز, لیکن اس کے اندر وہ ضرورت, نماز کے نام اور رکعتیں بھی آ گئی, اور اس کے بعد غسل کے فرائض آ گئے, غسل کے سنتیں آ گئی, وضو کے فرائض آ گئے, وضو کے سنتیں آ گئی, نماز کی آگے جو ہے نماز کے شرائط ہیں, تیمم کے فرائض ہیں, اور اسی طرح شرائط نماز ہیں نماز سے پہلے. پھر نماز کے فرائض ہیں, نماز کے اندر کیا کیا فرض ہیں, نماز کے واجبات ہیں. یہ واجبات تو ہم عام طور پہ معلوم نہیں ہوتا, تو ہماری نمازیں سجدے سہو کرنے کا طریقہ ہے معلوم ہی نہیں ہے. ہم جو سجدہ سہو ایسے ویسے جمعہ کے اعمال ہیں, آیت سجدہ ہے قرآن مجید میں, کہاں کہاں ہم سجدہ کرتے ہیں, چھوٹی ہوئی رکعتوں کے پڑھنے کا طریقہ ہے, اور خاص طور پہ مرد حضرات کے لیے کہ ہم کو جو ہے کہاں ہم کیسے پڑھیں گے. عیدین کی نماز ہے, اذان ہے, اقامت ہے, فجر کی اذان میں یہ الصلاۃ خیر من النوم کا اضافہ کرتے ہیں, اذان کے بعد کی دعا ہے, اقامت ہے. اسی طریقے سے مسجد میں جاتے ہیں ہم, مسجد کے آداب کیا ہیں. نماز کے سلسلے میں عام جو غلطیاں ہوتی ہیں کہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں لیکن کیا کیا غلطیاں ہیں. آپ یہ تو اس طریقے سے یہ کام ہو رہا ہے, اور یہ ضروری کام ہے. تو آپ سے میری خواہش اور گزارش ہے کہ اس کام کو میں PDF میں بھی شیئر کروں گا, آپ ضرور پہنچائیں اور ضرور لوگوں تک بتائیے کہ یہ جو ایک فنڈامنٹل ہیں. ایک دو چیزیں ہیں دیکھیے, ایک ہوتا ہے آبلیگیٹری نالج, آبلیگیٹری ایجوکیشن, اور ایک ہوتا ہے آنریری ایجوکیشن. ایک ہے فرض علم
اور دوسرا ہے فضل والا علم، فضیلت والا. تو یہ جو کام ہے یہ فرض علم والا ہے. طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، وہ ایک پارٹ ہے صرف نماز. اور جو ہم لینگویج سیکھ رہے ہیں یہ فضیلت والا علم ہے. تو فضیلت میں تو جو ہے سارے لوگوں کو ہم لینگویج سکھائیں یہ تو ناممکن ہے. کہ لوگ کہیں گے کہ صاحب ہم کو عمر ہو گئی ہمارے پاس جو ہے ابھی. تو بہرحال ایکسکیوزز ہیں. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بہت ضروری کام ہے جس کی طرف ہم سب کو توجہ دینا ہے. اور وہیں پر یہی کتاب جو ہے رومن انگلش میں بھی میں نے تیار کی ہے، نو یور نماز کے نام سے. وہ جو ہے ہمارے ان نوجوانوں کے لیے ہے جن کو اردو بالکل نہیں آتی. اب ان کو اردو سکھانا خود ایک بڑا کام ہے. تو بھائی اردو بعد میں سیکھیں گے، ابھی فی الوقت نماز تو صحیح کر لو کہ آپ اپنی نماز میں کیا پڑھ رہے ہیں وہ کسی امام صاحب مولانا کے پاس بیٹھ کے آپ درست کر لو، اپنے گھر کے بڑے لوگوں کے پاس بیٹھ کے درست کر لو. اس کے بعد پھر اردو سیکھیں گے. تو فرسٹ پریارٹی یہ ہے کہ ہماری نماز. اور میں یہاں پہ یہ بھی بتا دوں کہ لوگ جو ہے وہ دلی تسلی بہت دے لیتے ہیں. کافی سارے لوگ بولتے ہیں مفتی صاحب دعا قنوت یاد نہیں ہے تو ربنا آتینا پڑھ لیے تو چل جاتا نا. تو میں کہتا ہوں بھائی چل جانے کے لیے تو آپ کو اپارٹمنٹ میں رہنے کی کیا ضرورت ہے، آپ کو اے سی میں رہنے کی کیا ضرورت ہے، آپ کو کار میں جانے کی کیا ضرورت ہے، آٹو میں چلے جائیے چل جائے گا. اے سی میں رہنے کی کیا ضرورت ہے، فین لگا لیجیے. کہتے نہیں مفتی صاحب زمانہ ایسا ہے کہ ضرورت ہے. ارے بھائی دنیا میں ضرورت ہے، دین کے لیے چل جاتا. نماز ہو جاتی کہتے نا مفتی صاحب، تو نماز ہو جاتی دنیا بھی زندگی بھی ہو جاتی. آدمی کیا اے سی میں رہے گا تو ہی جیے گا کیا؟ اے سی میں رہے گا تو نہیں مرے گا. مرنا تو برحق ہے، اے سی میں رہو نان اے سی میں رہو، کار میں جیو کہ بغیر کار میں، بنگلے میں جیو کہ کوٹری میں جیو، کہیں بھی جیو مرنا تو ہے. تو ہمیں جو تسلی ہے، جو شیطان کے جو دھوکے ہیں تو اس کو جو ہے وہ ہمیں ختم کرنا ہے. اور الحمدللہ آپ سبھی جانتے ہیں کہ آپ حضرات کی اس کورس کے ساتھ ساتھ لاک ڈاؤن کے بعد اللہ نے بندے کو تجارت میں اتارا اور تجارت سے اللہ نے جوڑ دیا. تو اس کی بھی مصروفیات ہیں اور اس کے ذریعے میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی تجارت کے ذریعے سے ایک تو علم سے میں فائدہ پہنچاؤں، دوسرا اپنی تجارت کے ذریعے سے کہ دو پیسے میں بھی کماؤں اور دو پیسوں کا لوگوں کا بھی فائدہ کروں، غریبوں کا فائدہ کروں، ضرورت مندوں کا فائدہ کروں اور لوگوں کو کم سے کم میں دوں. تو وہ چیز اللہ کا فضل ہے کہ وہ اللہ نے اس میں بھی استقامت عطا فرمائی. ابھی 2 سال میرے بزنس کو کمپلیٹ ہو رہے ہیں اور اس سال میں نے یہ آپ کے لیے سامنے رکھا ہے کہ آپ کے لیے کہ وہ ساتھی جو اپنے رشتہ داروں کو زکوٰۃ یا پھر کوئی بھی چیز آپ دینا چاہتے ہیں، عید کا گفٹ ہے وہ دینا چاہتے ہیں، وہ بھی ہے. تو ضرور اس تجارت میں آپ ساتھ دیجیے. تو اس کے اندر بندے کا بھی تجارت اسٹیبلش ہو جائے گا. اور ساتھ میں میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے مدرسوں کے لیے میں کم سے کم قیمت کر دوں. اور جو حضرات مدرسوں کو ڈونیٹ کرتے ہیں میں ان کو بھی ادھر کہوں کہ بھائی آپ وہاں یہاں خریدنے کے بجائے آپ ہم سے کریے تو ہم انشاءاللہ کم سے کم ریٹ پر آپ کو دیں گے تاکہ آپ کی بھی زیادہ سے زیادہ کوانٹٹی پہنچ جائے. اور مدرسے والوں کو بھی میں کہوں گا کہ آپ ہم سے لیجیے کم ریٹ میں. تو یہ سب چیزیں میں اس لیے کر رہا ہوں کہ ایک مفتی ہو کر عملی اعتبار سے تجارت کی زندگی میں بتاؤں کہ امت کو فائدہ پہنچانے کے اور بھی ذریعے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں صلاحیتیں دی ہیں، ہم دوسروں کا رونا روتے ہیں. بھئی ہم کریں گے محنت، اللہ بخشنے والے ہیں، اللہ دینے والے ہیں، وہ خزانوں کے مالک ہیں. وعنده مفاتح الغیب وللہ خزائن السماوات والارض. تو زمین کے آسمان کے خزانے اس کے پاس ہیں، ریلائنس اور جیو کے پاس نہیں ہیں، حکومتوں کے پاس نہیں ہیں. تو ہم اس چیز کو اگر ہم ایک مسلمان کی مدد کرے گا، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے سوچے گا. اگر ہم مسلمان ہو کر اگر ہم یہ کہیں کہ ایک مسلمان بزنس کو ہم ڈیولپ کریں گے، ہمارے پاس یہ سوچ ہی نہیں، ہم یہ سمجھتے ہی نہیں ہیں. اور جبکہ ہونا کیا چاہیے، اللہ کے رسول نے فرمایا واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی. اللہ بندے کی مدد کرتے ہیں جب تک کہ بندہ دوسرے بندے کی مدد میں لگا ہوا ہوتا ہے. اور پھر میں جو بات کہہ رہا ہوں یہ برننگ ٹاپ وہ ہے ایشو، آپ سمجھیں ہم سمجھیں کہ اگر ہم فکر نہیں کریں گے، ہم اگر اس چیز کو پروموٹ نہیں کریں گے تو ہوگا کیا کہ کوئی غیر تو آ کر آپ کو جو ہے بیکنگ کرنے والا نہیں ہے، وہ تو آپ کی جڑیں کاٹ رہے ہیں، وہ آپ کی جو ہے نام و نشان کو مٹانے پر تلے ہوئے ہیں. تو بہرحال اللہ نے مجھے تعلیم سے اور تجارت سے اور وہیں پر تصنیف اور تالیف سے بھی جوڑا ہے. تو یہ چیزیں میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ آپ میرے ساتھی ہیں، آپ میرے شریک کار ہیں، تو آپ اس کام کو سمجھیں. ہر اعتبار سے امت کو ہم فائدہ پہنچائیں، مسلمانوں کو فائدہ پہنچائیں، امت کے لیے ہم مفید بنیں گے.
اللہ के रसूल ने क्या फरमाया, खैरुन्नास मन यनफउन्नास, बेहतरीन वो है जो लोगों के लिए बेहतरीन। हाँ भाई, इंसानियत को भी हम फ़ायदा पहुँचाएंगे। अभी रमज़ान का महीना है, हम रमज़ान में मुसलमानों के लिए सोचेंगे कि वो रोज़ा रखता है, कि वो कैसा रोज़ा रख रहा है, वो सहरी करता है, वो कैसे सहरी कर रहा है। तो पहले उसको तो हम देखेंगे, इंसानियत को भी देखेंगे, गैर इंसानी बुनियाद पर भी हम मदद करेंगे, लेकिन उसका वक्त अभी नहीं है। अभी जो वक्त है वो मुसलमानों के लिए। तो बहरहाल, और यहीं पर जो बंदे के और भी प्रोजेक्ट हैं कि उसमें बंदे का भी तालीमी सिलसिला जारी है। और वहीं पर एक काम हमारे यहाँ अपने इलाके में हम लोग करते हैं। हमारे महल्ले की एक पड़ोस हैं मोहतरमा खालिदा परवीन बाजी साहिबा, तो उनकी सरपरस्ती में एक काम होता है कि उनको जो है, जो रोज़ेदार होते हैं उनके लिए, जो हॉस्पिटल्स में होते हैं उनके अटेंडेंट होते हैं, उनके लिए हम लोग सहरी बनाते हैं। और अभी आज का वाक़या मैं सुनाता हूँ कि मेरे इलाके में मेरी दुकान के सामने एक नौजवान जो आंध्रा का रहने वाला है, वो आकर मुझसे पूछ रहा है कि यहाँ सुबह में सहरी के लिए कुछ मिलेगा क्या, कौन सी होटल मिलेगी। तो मैं बोला क्यों पूछ रहे हैं, तो बोले नहीं हमारे पास सहरी तो नहीं बनती है, तो हम जिस हॉस्टल में रहते हैं। तो मैंने कहा आप लोग कितने हैं, तो बोला 15-20 हैं। मैंने कहा बेफिक्र हो जाइए, आपके पूरे रमज़ान की सहरी आपको हमारे यहाँ से मिल जाएगी। तो बात यह है कि मालदार हैं, लेकिन हालात ऐसे हैं कि भाई सहरी में आप कहाँ जाएंगे, कैसे उनका इंतज़ाम होगा। और बहुत सारे लोग वो हैं जो रोज़ा नहीं भी रख रहे हैं, क्यों, इसलिए कि सहरी नहीं मिल रही। वो लोग हैं जो रोज़ा नहीं रखते हैं, लेकिन मुमकिन है हमारे इस काम से वो रोज़ा रखने लग जाएं। और इफ्तार के वक्त तो हर जगह अवेलेबल है, सहरी में मसला होता है। तो वो हम काम करें जो ज़रूरत है, जो ग्राउंड रियलिटी है, कि ज़मीनी हकीकतें हैं, उसको हम समझें। तो ये जो सहरी हमारे यहाँ खालिदा परवीन बाजी के यहाँ बनती है, वो अभी जो है तकरीबन 500 लोगों की बनती है, और जिसका एक्सपेंडिचर एक सहरी का 10,000 रुपये। और खालिदा बाजी ने मुझसे ये भी कहा कि अगर कोई उतना ना कर सके, सिर्फ 1,000 रुपये या फिर 500 रुपये, जितना भी, मतलब ये कि आप जो चाहें। और बिल्कुल खालिदा बाजी आप वेरी फेमस और पूरे हिंदुस्तान की। और अभी मुझे बाजी बताई थी कि जो अभी जो 100 मुस्लिम लेडीज़ की जो बोली की बात हुई है ना, मैं इशारा कर रहा हूँ, तो उसमें खालिदा बाजी की भी फोटो है। और खालिदा परवीन वो हमारी आइडियल खातून है मुसलमानों के लिए, कि जो रिवर्टेड है, जो उनके अभी भी जो है वरंगल से हैं वो, कि उनके अभी भी फैमिली में लोग अभी भी गैर मुस्लिम हैं। एक अल्लाह की बंदी को अल्लाह ने देखिए हिदायत दी, वो कितना काम कर रही है इस उम्र में, कि 60+ हो गई है, लेकिन इस उम्र में दर्द कुड़न उम्मत के लिए करती। लेकिन हमको, मुझे और आपको, मैं अपने बारे में कहता कि अल्लाह ने मुझे इतना सलाहियतमंद बनाया, इतनी दौलत दी, इतना मौके दी, तो हमारे इसमें भी हिस्सा है। हम लोग खड़े होंगे तो इंशाल्लाह काम होगा। तो इस मौके पर अर्ज करने वाली बात ये है कि अल्लाह ने आपको, और ये काम जो है ये ऐसा नहीं है कि ये हमारे यहाँ हो रहा है, ये आप अपने यहाँ भी करिए। आप अपने इलाके में लोगों को जोड़िए, बोलिए कि भाई देखिए, एक 10 लोगों की सहरी का हम इंतजाम करें, 50 लोगों का करें, तो उससे रोजे का रखने का सवाब भी मिलेगा और एक ज़रूरत भी पूरी होगी। और वहीं पर आप अपने अपने ख़ानदान को सबसे पहले टारगेट करिए, कि ख़ानदान के ददियाल, ननियाल, ससुराल के अफराद को, कि उनकी ज़रूरतों को पूरा करें। अपने महल्ले के बुनियाद पे आप काम करिए, अपने इलाके की बुनियाद पर आप काम करिए। मैं बात इसलिए कह रहा हूँ कि इसको आज हम लोग बहुत निगलेक्ट कर रहे हैं, कि ख़ानदानी बुनियाद पे हमारे यहाँ काफ़ी ज़रूरतमंद हैं, लेकिन हम लोग उनको ओवरलुक कर देते हैं। वो काम ज़रूरी काम है। और इसी तरीके से कि उम्मत के लिए तालीम एक बहुत बड़ा मसाला है। उस सिलसिले में आप लोग बहुत सारी, मैं नेगेटिव चीज़ों को देखता भी नहीं हूँ, पढ़ता भी नहीं हूँ, इसलिए कि नेगेटिव हमको सोचना नहीं है। नेगेटिव जो कर रहा है वो उसका जवाब अल्लाह के यहाँ देगा। हम पॉजिटिव जाएंगे, बी पॉजिटिव, बी हार्ड वर्क, और बी सिंसियर, बस ख़त्म। अल्लाह के यहाँ वो हमारा अमल कबूल है। अब यहाँ जो बहुत सारी बातें ये वो कह रहे हैं, लिख रहे हैं लोग, आपको, आप अपना काम करो ना भाई। आप क्या कर रहे हैं, मैं पूछता हूँ उससे, आप क्या कर रहे हैं बताइए। दोनों गलत कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं? आप कुछ नहीं कर रहे हैं। अरे भाई, आप अपना चिराग तो जला दो, आपके हिस्से में जो अल्लाह ने दिया है वो तो कर दो, वो तो भी नहीं कर रहे हो। तो क्रिटिसाइज करने से काम नहीं होता है, हमको अपने हिस्से की रोशनी जलानी पड़ेगी, हमको अपने मुकद्दर के बगैर काम करना पड़ेगा। अगर हम नहीं करेंगे तो फिर हम एक दूसरे को क्रिटिसाइज करते रहे। और आखिरी बात, कि देखिए कि रमज़ान आया है,
یہ دراصل ہمارے ایمان کا اللہ کے یہاں ویلو ہے کہ اللہ ہمارے اس ایمان کی کیا ویلو ہے کہ دنیا کے اندر آپ دیکھیں گے بزنس کے اعتبار سے میں کہہ رہا ہوں بائی 1 get 1 free, بائی 2 get 2 free, لیکن اللہ کے یہاں do 1 and get 70 times. تو دنیا والے سوچ بھی نہیں سکتے. حضرت عثمان کا واقعہ یاد آ گیا. مدینے میں قحط پڑ گیا اور مدینے والوں کو معلوم ہو گیا کہ عثمان کے پاس اتنے سارے اونٹ تقریباً جو ہے ہزاروں کی تعداد میں وہ اس کے اوپر آٹا اور گیہوں اور جواری اور کھانے پینے کی چیزیں آ رہی. تو مدینے کے پورے بزنس مین آگے آ کے بولے کہ عثمان جو تمہارا جو لاٹ آنے والی ہے نا تو وہ ہم سے بیچ دو. حضرت عثمان نے پوچھا کہ کتنا دو گے؟ تو بولے 1 کا 5 گنا دیں گے. اب دوسرے لوگوں نے آ کے ڈیل کی, بولی لگائی کتنا دو گے؟ تو اس نے کہا کہ 1 کا گنا 1 کا 10 دیں گے, 1 + 10 دیں گے. تو حضرت عثمان نے سب سے کہا کہ بھائی میں جس کو دے دیا ان 1 کے بدلے 700 گنا دے رہا. تو لوگ بولے ایسا کون مالدار ہے مدینے میں جو آپ کے 1 بوری کی قیمت 700 بوری کے برابر دے رہا ہے؟ تو انہوں نے کہا اللہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میری 1 بوری کی قیمت 700 بوریوں کے برابر دے رہا ہے. کوئی بتاؤ. تو یہ دنیا کے جو کاؤنٹس ہیں, دنیا کی جو چیزیں ہیں, واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. اور روزے کے بارے میں اللہ نے کیا فرمایا؟ الصوم لی وانا اجزی وانا اجزا. دونوں طریقے سے پڑھا گیا کہ روزہ میرے لیے اور میں خود اس کا بدلہ بن جاتا ہوں. جب اللہ ہمارے ہو گئے تو پھر اب اللہ کی یہ جنت, یہ خوشی, یہ تو سب سیکنڈری. تو یہ بہت ہی اہم چیز ہے ہمارے لیے کہ اللہ سے دعا فرمائیے کہ اللہ مجھے بھی, آپ کو اور ہم سب کو قبول فرمانے. اللہ تبارک و تعالیٰ جو یہ کام بندہ اپنی مجبوریوں کے باوجود, کمزوریوں کے باوجود, اور آپ جانتے ہیں کہ ایک بڑے حادثے سے اللہ نے مجھے زندگی دی اور لوگوں کا ماننا یہ تھا کہ اب تو آصف اپاہج ہو جائے گا, آصف ہینڈی کیپ ہو جائے گا, آصف مجبور ہو جائے گا. لیکن کیا معلوم تھا کہ اس نئی زندگی میں اللہ اتنی برکت دیں گے کہ ان 3 سالوں میں جو کام ہوا ہے میں نے پچھلے پورے 18 سال میں اتنا کام نہیں کیا. 500 گھنٹے ہماری لینگویج کی ریکارڈنگ ہو گئی, 200 گھنٹے جو ہے تفسیر ریکارڈ ہو گئی, اور 3 بیچ پوری دنیا سے پڑھ رہے ہیں. تو یہ برکت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کام لینا چاہتے ہیں مجبوروں سے, معذوروں سے, کمزوروں سے اللہ کام لیتے ہیں. اور میں اللہ کی بارگاہ میں شکر گزار ہوں. وہیں پر میں اپنے تمام ان ساتھیوں کے لیے بھی دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ جڑے ہیں تو میں بیٹھ سکا. آپ کی ڈیڈیکیشن تھا جس نے مجھے ڈرائیو کیا, آپ کی ہمت اور حوصلہ تھا کہ جس کی وجہ سے مجھے اللہ نے توفیق دی. حدیث میں اللہ کے رسول نے فرمایا من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ. جو بندوں کا شکر گزار نہیں وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں. تو میں میرے تمام ساتھیوں کا کہ جن کو میں نے کبھی کلاس میں سختی بھی کی ہے, کبھی کچھ بول بھی دیا ہے, تو میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ میں نے جو بھی کہا آپ کے فائدے کے لیے کہا, آپ کی ہمدردی میں کہا, اور اپنے اس کام کی صحیح ہونے کے لیے کہا. لیکن میں دل سے قدر کرتا ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ مجھے بھی قبول کر لے, اللہ میرے تمام شاگردوں کو, تمام شاگردات کو قبول کر لے, ان کے علم کو بافیض علم بنائے, اور نہ صرف بافیض علم بنائے بلکہ اللہ اس مشن کو ایک عالمگیر تحریک کی شکل عطا فرمائے کہ جو صرف سیکھنے سکھانا اس کا ٹارگیٹ ہو, جس کا پڑھنا اور پڑھانا ٹارگیٹ ہو. یہ جو ڈائیورجنس جو بیچ میں ہم لوگ لگا دیے ہیں نا, ان ڈائیورجنوں سے ہٹ کے بالکل ٹارگیٹ پہ ہم کام رکھیں. اور ہمارے ساتھی گواہ ہیں کہ میں نے کبھی کلاس میں کبھی بھی ڈسکریمنیٹ نہیں کیا, مسلکوں کی بات نہیں چھوڑی. کیوں؟ ارے بھائی وہ چھوڑنے کی چیز ہے, وہ چھیڑنے کی چیز نہیں ہے. ہم لوگ نہیں سمجھتے ہیں, ہم لوگ سمجھتے ہیں اس کو چھیڑو. ارے بھائی وہ چھوڑنے کی چیز ہے, وہ چھوڑ دو. لنا اعمالنا ولکم اعمالکم. ہمارے لیے ہمارا عمل, آپ کے لیے آپ کا عمل ہے. لیکن قرآن تو پڑھنا ضروری ہے نا, قرآن کو سمجھنا تو ضروری ہے نا, قرآن پر عمل کرنا تو ضروری ہے نا, قرآن کی دعوت دینا تو ضروری ہے نا, اللہ کے رسول کو جاننا تو ضروری ہے نا, اللہ کے رسول کی دعوت دینا تو ضروری ہے. تو پھر وہ ضروری کام ہم کریں گے, تو پھر ادھر ادھر ہم کو کیوں لے کے جا رہے ہیں آپ؟ تو ایسی لوگوں سے اور ایسی چیزوں سے ہم اپنے آپ کو دور رکھیں گے. آپ بھی دور رہیں گے, میں بھی دور رہوں گا. اور رمضان المبارک شروع ہو چکا ہے عرب ملکوں میں, اور کل ہمارے یہاں شروع ہو جائے گا. تو آپ سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بولنے والے کو اللہ توفیق دے کہ روزوں کا اہتمام کریں گے اور اپنے کام کاج کو سیٹ کریں گے
کہ اپنی پرسنل لائف بھی ہے، تراویح ہے، دعائیں ہیں، سحری ہے، تہجد ہے، تلاوت ہے، ذکر و اذکار ہیں، اور اسی کے ساتھ گراؤنڈ پر کام ہے، اور شب قدر کا اہتمام ہے، اور قرآن مجید کو سمجھنا اور سمجھانا ہے. یہ ساری چیزیں اس رمضان المبارک میں ہمیں کرنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ مولا تعالیٰ مجھے اور میرے تمام ساتھیوں کو قبول فرما لے. اور ہمارے ساتھی کافی وقت ہو چکا ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اگر کوئی اپنا 1 منٹ 2 منٹ اگر کچھ کہنا چاہیں. جی ہمارے کوئی السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیں. جی مفتی صاحب، ابھی آپ جو بولے ماشاءاللہ بہت اچھا بولے، اور اللہ تعالیٰ ہم لوگ کو اس پہ عمل کرنے کی بھی توفیق عطا کرے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمارے نوجوان اور بچے بھی ہیں، ان سب کے لیے بھی جو ہے ہم لوگ کو ایک طریقہ مطلب اختیار کرنا ہوگا جس سے نا ان لوگ کو علم عطا کرے. کیونکہ پہلے زمانے میں جو مطلب ہم لوگ جب چھوٹے تھے تو جب رمضان شروع ہوتا تھا تو ایک ماحول الگ ہوتا تھا کہ گھر میں اگر ٹی وی ہے تو ٹی وی بند ہو جاتا تھا، پورا مہینہ بند رہتا تھا، اور ہر چیز سے مطلب انٹرٹینمنٹ سے پوری طرح کٹ ہو جاتے تھے وہ ٹائم پہ. مگر آج کل ایسا حالات ایسے ہے کہ سب کے ہاتھ میں، بچوں کے ہاتھ میں بھی فون چلتا ہی رہتا ہے رمضان میں. تو میں الحمدللہ ارادہ کری ہوں اب کی بار کہ کوشش تو میری ہے کہ بچوں کو میں پہلے سے بول کے رکھی کہ آپ لوگ موبائل سے انٹرٹینمنٹ کچھ بھی نہیں لینا ہے. اسی طرح اپنے مطلب جو فرینڈ سرکل میں ہے سب کو میں بولی ہوں کہ سب لوگ مل کے انشاءاللہ اس بار کوشش کریں گے کہ تمام انٹرٹینمنٹ سے بچوں کو کٹ کر کے دین کی طرف زیادہ توجہ دلائیں گے. تو یہ ایک میری کوشش ہے، دعا کریے کہ اللہ تعالیٰ اس میں کامیابی عطا کرے. آمین آمین آمین. بالکل بہت صحیح آپ نے کہا ہے کہ جو چیزیں رمضان کو خراب کرنے والی ہیں کہ ان چیزوں سے ہم جو ان کو اوائڈ کریں گے اور ماشاءاللہ ان کو جو ہے چھوڑ دیں گے. اور اس کے لیے موبائل کا یوز بھی جو ہے وہ بہت خطرناک ہے. اور جیسے آپ نے کہا ہے کہ میں نے بھی اپنا معمول بنایا ہے کہ وہ کچھ خاص وقت ہوگا جہاں میں وہ چیک کروں گا. تو اس سے ہوگا یہ کہ ہم لوگ ایکٹیویٹی ہماری دوسرے اپنے کام میں، دوسری اپنی چیزوں میں رہی. بہت اچھا آپ نے کہا ہے، ماشاءاللہ. اللہ قبول فرمائے. آمین. جزاک اللہ. مفتی صاحب میرے کو بھی کچھ بولنے کا ہے. جی جی ہاں بتائیے باقی. ابھی ہم لوگ جو ایک رمضان شروع ہو تو ہمارے اندر ایک شوق یہ ہوتا کہ ہم زیادہ سے زیادہ قرآن کی تلاوت کریں. یہ تو کرنا ہی ہے ہم لوگوں کو، لیکن جو ایک کریز کی جیسا ہم لوگوں کو یہ ہوتا کہ 5 قرآن پڑھے، 6 قرآن پڑھے، کم سے کم 3 قرآن تو پڑھنا. تو میرا نظریہ یہ ہے کہ ایک بار جیسے سنت رسول نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جبرائیل علیہ السلام کو سناتے تھے، اب جبرائیل علیہ السلام بھی سناتے تھے، تو اس طرح سے ایک قرآن پڑھنے کے بعد پھر اس کو ترجمے سے پڑھ کے اس قرآن کو سمجھنے کی اگر ہم کوشش کریں تو ہماری زندگی میں چینج آ سکتا. ہماری زندگی برسوں سے وہی ڈگر پہ ہے، اسی طرح ہم تلاوت کرتے جاتے ہیں مگر ہمارے کو سمجھ میں نہیں آتا قرآن کیا کہتا ہے، اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے. تو میں یہ چاہتی ہوں کہ ہمارے ساتھ ہی یہ کوشش کریں کہ قرآن کو سمجھیں. کم سے کم جو ایسے سورے ہیں بڑے بڑے جیسے سورہ رحمان، سورہ یاسین، سورہ کہف ہم ہمیشہ پڑھتے ہیں، تو اس کو تو کم از کم اس پہ غور و فکر کر کے اس کو سمجھنے کی ہم کوشش کریں. بس اتنا ہی مجھے بولا. جی ماشاءاللہ. باقیہ صاحبہ بہت صحیح مشورہ آپ نے دیا ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت کے ساتھ قرآن مجید کا فہم بھی ضروری ہے. کہ قرآن مجید کی تلاوت تو ہم نے کر لی ہے تو اس کے ساتھ ہم یہ معمول بنا لیں. ابھی میں ایک وہ پڑھ رہا تھا کہ اگر ہم قرآن مجید کو سمجھنا اگر چاہیں تو کتنا آسان ہے، کہ اگر ہم اس کی ترتیب بنا لیں تو بہت آسان. لیکن مسئلہ کیا ہے کہ ہمارے پاس ترتیب نہیں بنتی ہے، تو ہم لوگ جو ہے بغیر ترتیب کے یہ بھی کرتے وہ بھی کرتے، تو اس وجہ سے جو ہے وہ کام صحیح سے نہیں ہو پاتا. تو تلاوت کے ساتھ فہم قرآن. اور جیسے آپ نے کہا، میرا اپنا ایک سلوگن میں بھی دے رہا ہوں جمعہ کے بیانوں میں پچھلے شعبان سے کہ ہر گھر میں قرآن مجید تو ضرور ہوگا، ہے نا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں یہ مان نہیں سکتا کہ کوئی گھر ہوگا جہاں پر قرآن نہیں ہے. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ ایسے بہت سارے گھر ہیں، بہت ساری فیملیز ہیں کہ جہاں پر جن کے گھر میں قرآن تو ہے لیکن قرآن کا کوئی ٹرانسلیشن نہیں ہے.
تو میں اس موقع پر آپ کی اس بات سے یہ کہوں گا کہ میرے تمام ساتھیوں سے کہ ہم اپنے گھر میں کوئی نہ کوئی قرآن کا ترجمہ ضرور رکھیں، چاہے آپ انگریزی میں رکھیے، بلکہ میں کہوں کہ انگریزی میں ہمارے بچے پڑھتے ہیں، ایک ٹرانسلیشن انگلش کا رکھیے، ایک اردو کا رکھیے. تو یہ ضروری ہے کہ یہ اگر ہمارے پاس نہیں ہوتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں، اور پھر اس کا الٹرنیٹیو ہم نے سوچ لیا کہ بھائی گوگل پہ ہے، انٹرنیٹ پہ ہے. تو بھائی گوگل انٹرنیٹ پہ کیا نہیں ہے، گوگل انٹرنیٹ پہ تو بہت کچھ ہے. تو اس کا فزیکل، اس کی جو کیا کہتے ہیں ہارڈ کاپی ہوتی ہے وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے. تو قرآن مجید انشاءاللہ العزیز کے ترجمہ اور اس کے تفسیر کے لیے کہ انشاءاللہ مشن کے طور پہ ہم کام کریں گے کہ ہر گھر تک ہم یہ کہیں گے کہ آپ قرآن مجید کا تفسیر اور ترجمہ، اور کوئی مشکل نہیں ہے کہ آپ حیدرآباد کی، خالی اس سے کہتا ہوں میں کہ ایک گھر میں اگر ایک حلیم اگر 4 لوگ ہیں تو 1000 روپے ہو جاتے ہیں. ابھی تو 250 روپے ہو گئی شاید حلیم. تو 1000 روپے کی ایک حلیم ایک وقت میں، وہ بھی کھانے کے بعد، کھانا بھی نہیں ہے وہ پورا. حلیم کب کھاتے ہم؟ کھانا کھا کے افطار کر کے کھاتے. تو یہ تو پوری زندگی کے لیے کام آنے والے ہیں. تو تفسیر قرآن 1000-1500 روپے کوئی مشکل کام نہیں. ایک سیٹ انگلش کا اور ایک سیٹ اردو کا ہم لوگ رکھیں گے انشاءاللہ اور پہنچائیں گے. جی جی السلام علیکم مولانا. وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر تنزیل الرحمہ صاحب فرمائیں. جی مولانا، میں اپنے ساتھیوں کو ایک مشورہ دینا چاہوں گی جی کہ فرمائیں. ایس امین الحسن صاحب ایک تفسیر خلاصہ پیش کرتے ہیں یہ تراویح کے بعد. جی ہر روز ایک پارے کا اور مختصر الفاظ میں خلاصہ پیش کرتے ہیں، اور بہترین انداز میں اور مختصر اور آسانی سے سمجھ میں آ سکتا ہے. جی اگر مناسب سمجھے تو لوگ سن سکتے ہیں. اچھا، بہت اچھا. لاسٹ ایئر میں سنی تھی اور بہترین تھا، بہت بہترین انداز میں پیش کرتے ہو کہ آسان الفاظ میں ہے اور مختصر ہے. تراویح کے بعد آتا ہے ان کا. تو اگر مناسب سمجھے تو اپنے ساتھی جیسا آرام سے اس میں سمجھ سکتے تفسیر اس میں. بہت اچھا بہت اچھا. تو امین الحسن صاحب کی یہ تفسیر ہوتی ہے؟ جی جی مولانا. بہت اچھا بہت اچھا. تو آپ جو ہے ہمارے ساتھی جیسے ڈاکٹر تنزیل الرحمہ صاحبہ نے کہا ہے، تو امین الحسن صاحب آپ نیٹ پہ سرچ کریں گے تو مل جائے گا نا لنک وغیرہ؟ جی مل جائے گا مولانا. بہت اچھا. تو ڈاکٹر تنزیل الرحمہ صاحبہ نے بات کہی ہے. تو ہمارے ساتھیوں میں، ہمارے رفقا میں بزرگ ہستی ہیں احمد ابو سعید صاحب. انہوں نے بھی ذالک الکتاب کے نام سے ایک قرآن مجید کا رکوع با رکوع تو وہ تیار کیا ہے. آپ میں سے جو چاہیں، احمد ابو سعید صاحب کا نمبر آپ کو میں گروپ میں شیئر کر دیتا ہوں، آپ ان سے رابطہ کریے. لیکن ابھی وہ فی الحال دبئی میں ہیں. وہ جب مولانا 30ویں پارے کا ہے نا ابو سعید صاحب کا؟ نہیں ذالک الکتاب پورے قرآن مجید کا ہے. ایسا؟ اچھا، میرے پاس 30ویں پارے کا ہے صرف. اچھا ہاں آپ کے پاس 30 لیکن پوری ذالک الکتاب کے نام سے پورے قرآن مجید. ہاں ابو سعید صاحب کی ہے 30ویں پارے کی ہے صرف. تو پورے قرآن مجید کا ہے وہ حصہ. تو ہم وہ ابھی وہ سفر میں ہے، دبئی میں ہے. جب واپس ہندوستان آئیں گے تو میں آپ کو نمبر دے دوں گا، تب آپ رابطہ کریے تو انشاءاللہ وہ آپ تک بائی پوسٹ بھیج بھی دیں گے. جی یہ بھی ایک کام. جی اور کوئی ساتھی، کوئی مشورہ، کوئی بات جو قابل توجہ ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی سمینہ صاحبہ شاد نگر سے، جی فرمائیے. جی الحمدللہ مولانا، آج کی جو دعائیں بتائی اور جو بھی باتیں سنی الحمدللہ بہت اچھا لگا. انشاءاللہ ہم اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. اور جو دعا بتائی آپ نے بہت ہی بہترین دعا ہے مولانا. لاسٹ ٹائم میں جب آپ کے پاس آئی تھی تو کتاب خریدی تھی مولانا میں، ہمارے جب بیچ کا آغاز یہ لاسٹ اس ٹائم پہ دیکھی تھی میں دعا. ماشاءاللہ بہت ہی بہترین دعا ہے مولانا، بہت اچھی دعا ہے وہ. اور میں نے ٹھان لیا تھا کہ یہ دعا ہر دن پڑھنا ہے انشاءاللہ. اور وہی دعا کو آج آپ نے بتائی الحمدللہ مولانا. الحمدللہ. اس پر حج اور عمرے کے لیے جو جاتے ہیں اس کے لیے اس میں مخصوص دعائیں ان کے جو ہے نا اس میں تھی مولانا، وہ دیکھی میں. ہاں اس میں بھی ہے، اس میں بھی ہم اس میں دیکھی میں، اور میرے والد صاحب بھی پڑھے، وہ بہت اچھی لگی دعا ان کو بھی. انشاءاللہ ہر دن پڑھنا ہے دعا بول کے ہم ٹھان لیے تھے. ماشاءاللہ یہ ہمارے سارے ساتھی جو تینوں ہیں، یہ تینوں ہمارے جو فرسٹ بیچ ہے جو 1.5 سال میں لینگویج کورس کمپلیٹ کیا ہے، اور وہ ساتھی ہیں. ہمارے جو سیکنڈ گروپ کے، سیکنڈ بیچ کے، تھرڈ بیچ کے اور تفسیر قرآن کے بھی کچھ ساتھی جو ہیں، اپنے کوئی رائے ہے، کوئی بات ہے تو بتائیے. ابھی ہم آپ کے پاس جو بھی سیکھے مولانا اس کو ہم عمل کرنا ہے بس.
तो आमीन तब जाके जी आमीन आमीन। इंशाल्लाह जो भी हमें ये साल हमने मुकम्मल तो कर लिया है, लेकिन उसको अमल करना है, जैसा कि अभी बखियात बाजी ने भी बताया है। इंशाल्लाह मुख्तसर जो हम हर रोज जो तिलावत करते हैं वो सूरह की, तो हम तर्जुमा पढ़कर उसके ऊपर गौर व फिक्र करने की अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे। आमीन। इंशाल्लाह उस तरीके से पढ़ने की कोशिश करेंगे मौलाना। जरूर जरूर और जरूर। जैसा कि मैं ये चाह रही थी मौलाना, मेरा एक प्लान ऐसा है कि हम हर दिन हर एक तिलावत तो हम करते हैं, तो क्यों ना हम कौन सी भी सूरह की एक आयत को लेकर हम उसको उसका तर्जुमा पढ़कर उसका क्यों ना उसको हम अपने रूटीन रोजमर्रा की जिंदगी में वो आयत को हम गौर व फिक्र करके इससे हमारे क्या नसीहत मिल रही उसके ऊपर अगर हम गहरी सोच अगर सोचेंगे तो इंशाल्लाह ये जो भी आने वाले 30 दिन है ये रमजान के, उसमें हमारी लाइफ चेंजिंग होने की भी बहुत सारे चांसेस रहेंगे मौलाना। इस बिल्कुल तरीके से मैं प्लान करना चाह रही हूँ इंशाल्लाह। बहुत अच्छे हर दिन बहुत अच्छे, एक बहुत- एक आयत को लेकर उसका तर्जुमा जानकर वो हमारे पर रिफ्लेक्ट किस तरीके से कर रहा है वो आयत, जी जी इस तरीके से हम उससे नसीहत ले सकते हैं इंशाल्लाह। बहुत अच्छे, बहुत सही, बहुत अच्छा मशवरा जी मौलाना। जी। और हमारे जो सेकंड बैच हैं उसके कोई साथी? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। आयशा अमरीन साहिबा हैं, दिल्ली से हैं, जी बताइए। जी मौलाना। हाँ मौलाना, सबसे पहले तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ, फिर आपका, कि अल्लाह ताला मेरी इतनी पुरानी खोज को, मैं अल्हम्दुलिल्लाह आलिमा हूँ, लेकिन मैं जिस तरीके से कुरान मजीद ग्रामर सीखना चाह रही थी वो मुझे कहीं नहीं मिल रहा था। काफ़ी चीज़ साल से मैं ये ढूंढ रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने आपसे राब्ता करवाया, और अल्हम्दुलिल्लाह जो मौलाना जिस जुमा में मैं आपका मतलब सीरत की क्लास जो भी सुनती हूँ, मेरे अंदर ऐसी रूह में मतलब ऐसी ताजगी आती है और ऐसी एनर्जी आती है कि अब फौरी उठ के चलो ये काम शुरू करना है। और अल्हम्दुलिल्लाह जो आप बोलते हैं मना ऐसा दिखता है कि वो मैं बोल रहा हूँ आपके अंदर से, मेरी आवाज निकलती है। माशाल्लाह मना, आपका बहुत बहुत अल्लाह आपको दोनों जहाँ कामयाबी नसीब फरमाए। बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ये भी कोशिश है मौलाना इंशाल्लाह कि आप जो ये जो नमाज का जो बताए हैं, इससे इंशाल्लाह मेरी कोशिश है कि हम जहाँ भी इज्तिमा तालीम में जहाँ हम जुड़ते हैं, इंशाल्लाह मेरी कोशिश है मैं सारे लोगों को इंशाल्लाह इस रमज़ान में पूरा महीना सिखाने की पूरी मुकम्मल तौर से कोशिश करूंगी। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास जो भी बच्चे ऑनलाइन या ऑफलाइन, जितने भी न्यू जनरेशन के जो बच्चे तजवीद सीख रहे हैं, अब मेरा इरादा ये है कि उनको सिर्फ तजवीद पढ़ा के छोड़ना नहीं हो, बल्कि इंशाल्लाह मैंने ये अरबिक समझाऊंगी, इसे ग्रामर इंशाल्लाह माना, ये मेरी कोशिश है। दुआ करिए अल्लाह ताला इस्तकामत के साथ कामयाबी नसीब फरमाए। आमीन आमीन आमीन। देखिए माशाल्लाह आयशा अमरीन साहिबा, आपने बात कही है कि बहुत अल्लाह ने हम सबको सलाहियतें दी, लेकिन सलाहियतों का इस्तेमाल, तो जैसे हम कोई भी अपने काम कर रहे हैं उसको हम इसमें नहीं रखेंगे, बस काम को पेश नजर रखेंगे तो हम सबके हैं। आप कहें साहब आप कौन हैं, तो हम बोले हम आपके हैं, हम आपके लिए हैं। तो ये जो स्लोगन जो है तो वो बहुत मुअस्सिर होगा, अपना काम पहुंचेगा। जी शमा साहिबा बताइए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से हैं आप? दिल्ली से। जी आप भी दिल्ली से, बताइए। सबसे पहले तो मैं आपका बहुत बहुत शुक्र अदा करना चाहूँगी, और इसमें मैं थोड़ा सा आयशा को भी करना चाहूँगी, क्योंकि मैं आयशा ने ही जोड़ा आपसे मुझे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। क्योंकि मुझे तो ये भी नहीं पता था कि कुरान को मतलब इस तरीके से कहाँ पे, इतना मुझे इतना डिटेल में नहीं पता था कि इस तरीके से मुझे कोई समझाने वाला भी मिल जाएगा। और आप ऐसे टीचर हैं, ऐसे उस्ताद हैं, अल्लाह ताला ऐसे टीचर सबको दे कि इतने हार्ड वर्किंग, इतने अच्छे से समझाने वाले, टाइम की पंक्चुअलिटी। तो मैंने आपसे बहुत कुछ सीखा, और नमाज के बारे में इंशाअल्लाह हम खुद भी सीखेंगे और दूसरों को भी सिखाएंगे। अल्लाह ताला इसमें हम लोगों के लिए और दूसरे लोगों के लिए भी आसानी अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन, जज़ाकल्लाह खैर। जी जी, हमारे ये न्यू बैच के और थर्ड बैच के और सेकंड बैच के हैं, तफसीर की क्लास के कोई साथी हैं? जी जी इंशाल्लाह दुआ भी करें। जी जी बताइए, वरना फिर दुआ दुआ कर लेंगे हम लोग। दुआ करें हम लोग। ये हमारे साथियों में और कोई साथी हैं जिनका कोई सवाल हो तो भी बोल सकते हैं। जी क्लास में बहुत बोलने वाले आज बहुत खामोश हैं। जी
मुफ्ती साहब मैं कुछ बोलूं? जी बताइए। फिरदौस अली बेग साहब। जी मैं हैदराबाद से हूँ। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब और सभी साथियों को मेरा सलाम। मैं बमुश्किल एक हफ्ता होगा मुफ्ती साहब से उनके 4 या 5 दिन। काफ़ी चीज़ें कुछ सीखी हैं मैंने अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ। काफ़ी मेहनत के बाद, मतलब जितनी भी मैं कहूँ जद्दोजहद के बाद, मुझे एक ऐसे इंसान से अल्लाह ताला ने मुलाकात कराई है कि मैं जिसके बारे में बयान नहीं कर सकता। और मुफ्ती साहब के साथ काफ़ी कम टाइम निकाला मैं, मगर फिर भी बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली। इंशाल्लाह इससे बहुत बेहतर मैं बनने की कोशिश करूँगा। अभी तक जो भी मेरे अंदर काबिलियत है, मैं ये दीन को फैलाने के काम में ज़्यादा तवज्जो देता हूँ, क्योंकि मेरे साथ ही बहुत सारे, एक बात कहना चाहता हूँ सबसे, दोस्त नहीं होता हर हाथ मिलाने वाला। बहुत सारे दोस्तों से मिलते अपन, मगर हर एक को दोस्त नहीं बना सकते। मेरे बमुश्किल थोड़े ही दोस्त है जो इस्लाम कबूल करते हैं, उनको मैं ज़्यादा वो करता हूँ मैं। तो बहरहाल मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ मुफ्ती साहब का शुक्रिया अदा करते हुए, और अल्लाह ताला से दुआ है कि हम तमाम साथियों के रमज़ान मुबारक में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत और तिलावत कुरान और अच्छे कामों में अल्लाह ताला हमसे काम ले ले, क्योंकि लॉकडाउन के दौर से गुजरने के बाद हमारी ज़िंदगी का ये बेहतरीन मौका और सुनहरा मौका कह सकते हैं हम, कि अल्लाह ताला ने हमें जो ज़िंदगी दी है, सेकंड लाइफ, क्योंकि बहुत सारे लोग डर गए, डर के भी मर गए, मगर अल्हम्दुलिल्लाह जो जिंदा है उनसे मैं गुजारिश करता हूँ कि हमारा काम है दीन को फैलाना, बस उस पर हम तवज्जो करेंगे। जो भी हम सीख रहे हैं इल्म, वो दूसरों तक फैलाएंगे इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम जी, जज़ाकल्लाह। जी बुरहानी शीरी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम। हमारा एक सवाल था। हमने हाल में किसी से सुना था कि जब सऊदी अरेबिया में चांद दिख जाता है रमज़ान का, तो जैसे कि वो 2.5 घंटा हमसे पीछे है, तो वहाँ पे चांद दिख जाता है, तो इंडिया में भी हमें पहले सहरी कर लेनी चाहिए उन लोग के साथ, पहला रोज़ा रह लेना चाहिए और उनके साथ ही ईद मनानी चाहिए। तो ये कहाँ तक दुरुस्त है? देखिए ये मसला बहुत अहम मसला है, और ये एक मसला सिर्फ रमज़ान से जुड़ा हुआ नहीं है, ठीक है ना। तो ये मसला अगर आप सिर्फ हम रमज़ान को जोड़कर देखेंगे तो दूसरे और बहुत सारे मसाइल होंगे, ठीक है। जैसे उसकी एक मिसाल आपको देता हूँ कि अगर हम सऊदी अरब के टाइम को स्टैंडर्ड टाइम हम कहेंगे, जैसे आपके यहाँ 12 नून जो होता है वो स्टैंडर्ड होता है, IST इंडियन स्टैंडर्ड टाइम्स उसको कहते हैं हम लोग। तो इस्लामी एतबार से अगर सऊदी अरब को स्टैंडर्डाइज कर दिया जाए, तो आप मान लीजिए कि अब हमारे यहाँ क्या होगा, असर की नमाज का वक्त है, तो वहाँ सऊदी अरब में असर की नमाज हो गई, तो यहाँ क्या हम असर की नमाज पढ़ सकते हैं? नहीं पढ़ सकते हैं। हाँ, और ये वाकयात ऐसे नहीं है कि आज पैदा हुए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी और सहाबा के ज़माने में भी, तो उस वक्त भी वहाँ के सहाबा ने अपने एरिए के हिसाब से वहाँ का जो सनराइज और जो तुलू होता था उसको जो है मियार बनाया है। तो इस एतबार से हमारे लिए वो टाइम स्टैंडर्डाइज नहीं है, वहाँ का कानून हमारे लिए काबिल अमल है। हम जिस मुल्क में रहते हैं, जिस जगह के सुबह शाम है, वहाँ उस एतबार से हम पाबंद हैं, वरना तो होगा क्या कि आप हमारी नमाज का मसला हो जाएगा, इसी तरीके से हमारे और दीगर जो मसाइल हैं उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाएगा। एक मिसाल देख लीजिए कि हम जो है फजर की नमाज है, तो अब फजर की नमाज हमारे पास अगर सऊदी अरब के हिसाब से पढ़ेंगे तो जब हम उठेंगे तो फजर की वक्त ही ख़त्म हो चुका होगा, वह वक्त रहेगा कि ख़त्म हो चुका होगा? खत्म हो चुका होगा। खत्म हो चुका होगा। तो ऐसी सूरत में ये जो मसाइल हैं तो सिर्फ रमज़ान की हद तक नहीं है, ये दूसरे और जगहों पर, और अल्लाह के रसूल ने इसको ज़रूरी करार नहीं दिया। अगर ऐसा होता तो फिर काबतुल्लाह और मक्के की उस चीज़ को हर जगह जो है उसी वक्त तय कर दिया जाता,
لیکن یہ جو حالات ہیں اور اسلام کے انٹرنیشنل اور گلوبلائز ہونے ہی کی ایک سب سے بڑی علامت ہے یہ کہ اسلام نے جو ہے آپ کو گلوبلائز ہونے کے اعتبار سے آپ کو یہ اختیارات دیے ہیں کہ آپ جہاں پیدا ہوئے ہیں جو آپ کے جو وقت ہے اس اعتبار سے آپ اپنا کام کریں. البتہ اس کا اصول رکھ دیا گیا کہ فجر ہے تو فجر کی نماز ہے, آپ جو ہے ظہر ہے ظہر کے وقت میں ظہر کی نماز ہے. تو ہمارے لیے وہاں کا سعودی عرب کا وقت وہ معیار نہیں ہے, وہاں کا جو ہے طلوع ہو جانا وہ معیار نہیں ہے. ہمارے لیے طلوع آفتاب معیار ہے, فجر کا وقت معیار ہے, اس کے وقت کے وہ عمل معیار ہے. ٹھیک ہے جی مفتی صاحب جزاک اللہ. جی جہانگیر صاحب, عبد النعیم صدیقی صاحب, فضل بھائی, آپ کچھ کہیں گے؟ جہانگیر صاحب بھی ہیں, عبد النعیم صدیقی صاحب بھی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم حضرت. ماشاء اللہ جزاک اللہ حضرت, ماشاء اللہ جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ آپ کا, بہت اچھا سیکھے ہم. آپ سے ایک سوال پوچھنا تھا حضرت. یہ تراویح کی نماز پڑھتے نا تو سامنے قرآن شریف رکھ کے اس میں سے دیکھ کے پڑھ سکتے کیا؟ بلکہ نہیں, قرآن دیکھ کے نہیں پڑھ سکتے ہیں. جی, اور نیت میں سنت بولنا ہے کیا نفل بولنا؟ سنت بولیں, سنت تراویح کے 2 رکعت نماز. ہاں 2 رکعت بھی کر سکتے ہیں, 2 رکعت بھی, یا پھر جی. ایک پورے 20 رکعت کی ایک مرتبہ بھی آپ نیت کر سکتے ہیں. جی جی جزاک اللہ حضرت. جی آمین آمین. جی میرا پسر محترم شیخ سراج الدین صاحب, جی فرمائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی الحمدللہ, یہ جو پروگرام چل رہا ہے جی TTT تلاوت تفسیر اور ترجمانی, جی یہ پھر اس کے ساتھ ساتھ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور پھر اس کے ساتھ عربی کا سیکھنا, یہ ایسی چیزیں ہیں ہر مسلمان کے لیے اپنی زندگی میں اس کو اپنانا ضروری ہے. جی نہ صرف اپنانا ہے بلکہ یہ چیزیں اگر ہم اپنی زندگی کے اندر شامل کر لیتے ہیں تو ہم دوسرے احباب تک, اپنے دوست احباب ہیں, اپنے ملنے جلنے والے ہیں, اور پھر اغیار تک بھی ہم دین کا اصل خلاصہ جو ہے اس کو ہم وہاں تک پہنچا سکتے ہیں. تو یہ کام بہت بڑا کام ہے. الحمدللہ اس کام کے لیے آپ جو محنتیں کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے, اور اس کام کے لیے جو احباب جڑے ہیں الحمدللہ وہ بھی بہت بہت بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ دلوں کا پھیرنے والا ہے, اور جن جن دلوں کو پھیرا ہے اللہ تعالیٰ ان کے اندر اور ان کو کامیابی عطا کرے, اور ان کے ذریعے سے دین پھیلے. دین کا اصل فلسفہ یہی ہے, دین کا اصل کام کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ ہم قرآن کو سیکھیں, سمجھیں, عمل کریں اور دوسروں تک پہنچائیں. تو یہ اصل چیز ہے, یہ بہت بڑا کام ہے جو اللہ تعالیٰ آپ سے لے رہا ہے. ہماری دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور دوسرے احباب کو سب کو اس سے مطلب اس چیز سے فائدہ اٹھا کر اپنی آخرت کو بنانے کی فکر کریں. آمین یا رب العالمین. جزاک اللہ خیر. جی یہ ہمارے ساتھیوں میں کچھ ساتھی ہیں, امت الوحید صاحبہ, صالحہ خان صاحبہ, ممتاز صاحبہ, جہانگیر صاحب, جی مفتی صاحب, میمونہ فاروقی صاحبہ. تو آپ جی فرمائیں. صالحہ خان صاحب, صالحہ خان صاحبہ ہمارے تقریباً 3رے بیچ میں کنٹینیو کر رہے ہیں. تو آپ کی اس عمر میں جو محنت اور مشقت ہے, فرسٹ بیچ میں بھی آپ رہیں. تو جی مفتی صاحب وقت کم مل پاتا ہے, تھوڑی عمر کا تقاضا ہے, شاید میں اتنا جلدی یاد نہیں کر پاتی ہوں, اس لیے وقت زیادہ لگ رہا ہے. مگر آپ کا ساتھ رہا اور انشاءاللہ کوشش جاری رہی, اللہ تعالیٰ کبھی کامیابی دے گا. جو کچھ آپ سے سیکھا ہے بہت عمدہ, بہت کامیاب, بہت اچھا مشورہ ہمیشہ.
मेरी तरफ से आपके लिए दुआ गो हूँ हमेशा और इंशाल्लाह रहूंगी। अल्लाह मियां आपके काम में और आपको दुनिया और आखिरत में आला मुकाम अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुफ्ती साहब मुझे ये कहना था कि एक्चुअली जो आपके जो प्रोग्राम्स है ना, जो भी जो आपकी नमाज की किताब है या दुआए रोजदार है या आपका जो पैकेजेस है, मेरे लिए खासकर जैसे हमारा जो भी एरिया है ज्यादा गैर मुस्लिम का है, तो हमारे लिए तकसीम करने में किसी को मतलब जो करेक्ट जो नीडी पर्सन्स है उनको पहुंचाने में बहुत तकलीफ होती थी। लेकिन आपसे जुड़ने के बाद इतनी ज्यादा ऑप्शन हो गई है कि सच कहूँ तो समझ में नहीं आ रहा कि किस में दूं, कितना दूं, कम ही पड़ रहा है, जितना भी दो कम ही पड़ रहा है। तो लेकिन सेटिस्फैक्शन है मुफ्ती साहब, अल्हम्दुलिल्लाह। और कम भी पड़ रहा है। सच्ची में मुझे लग रहा था नेक्स्ट टाइम से और ज्यादा ही निकालना पड़ेगा, जो कुछ जितना भी रखा था कम पड़ रहा है। इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि ये भी जरूरी है कि करेक्ट पर्सन तक पहुंचे। जी सही है। बस हाँ, तो इसीलिए आपका बहुत शुक्रिया है। बस यही करते रहिए और हर साल दुआ करिए कि अगर मैं आपकी स्टूडेंट रहूं या ना रहूं, बस मैं चाहती हूँ कि मैं हमेशा आपसे जुड़ी रहूं। आपका जो भी काम है हमें भी उसमें शामिल कीजिएगा, अगर हम आपके स्टूडेंट ना भी रहे तो। और बस हम हमारे लिए बच्चों के लिए दुआ करिए मुफ्ती साहब। आमीन। जज़ाकल्लाह जज़ाक। जी अमतुल वहीद साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि। मुफ्ती साहब मैं तो डेम से आपकी खतर हूँ जी। मैं समझ नहीं सकती, सोच नहीं सकती। मैंने वैसे वैसे काम कर लिया। घर में सब परेशान है, क्या हुआ आखिर मुफ्ती साहब आपको क्या बना रहे बोल के। पहला देखिए मुफ्ती साहब मेरे को कुरान शरीफ पढ़ना, पढ़ाना, समझना, समझाना सिखा रहे, ग्रामर सिखा रहे। ताज्जुब हो रहा आप इतना जल्दी कैसा सीख जा रहे बोल के। अल्लाह तो मेरे को तो बेइंतहा खुशी है, बेइंतहा खुशी है। और अल्लाह के करम से मैं आपसे अर्ज करा तो आप भी परेशान हो जाएंगे। मेरे को उर्दू लिखने नहीं आता था, उर्दू पढ़ने नहीं आता था, मैं पूरा पढ़ने लिखने लग गया। अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे को सिर्फ इंग्लिश आता था बस। अल्लाह। तो अल्लाह के करम से बहुत ज्यादा, अगर मेरे को भी देर लगी तो परवाह नहीं, मगर मैं कंटिन्यू करके आपका पूरा कोर्स कंप्लीट करूंगा। और मुझे भी आप अपने स्टूडेंट्स में, अपने लोगों में शामिल रखिए। इंशाल्लाह मैं भी आपके हर कदम पे कदम साथ दूंगा। आमीन आमीन आमीन। जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह कबूल फरमा ले। बहुत अच्छा। जी एन आफरीन फ्रॉम तमिलनाडु। फायदा निशात, खादरुन्निसा साहिबा, मैमूना फारूकी साहिबा। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि। जी मुफ्ती साहब, मैं आपके कोर्स से जुड़ने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी फ़ायदा हुआ, और ये अंदाज़ा ही नहीं था कि ग्रामर इतनी डिटेल में है। और जब पढ़ने समझने से जो है काफ़ी मालूमात हुए, और घर में भी जो है जब तर्जुमा, जब ट्रिपल टी का जो बैच ज्वाइन करी मैं, उससे बहुत फ़ायदा हुआ। क्योंकि जब कुरान समझने में बहुत ही असर दिख रहा, और जब घर में मैं आयत पढ़ के इसका तर्जुमा बता रही हूँ तो यकीन नहीं आ रहा कि जो है कितना कर सक रहे क्या बोल। तो बेइंतहा खुशी है, और ये जो है आपकी काफी मेहनत है जो आप इतनी दिलचस्पी से पढ़ाते हैं सबको। तो अल्लाह आपको इसका जज़ाए खैर दे, और काफी आपके मदरसे से ऐसे तालिब इल्म पैदा करे अल्लाह ताला के, पूरी दुनिया में जो है हर तरफ फैल जाए इंशाल्लाह, और इल्म की रोशनी हर तरफ फैल जाए इंशाल्लाह। आमीन आमीन। और आपको बहुत इसका दर्द दे। आमीन आमीन। फायदा निशात तज़ीन हशमत साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। ये फायदा निशात हाफिजा भी हैं। जी बताइए। जज़ाकल्लाह मुफ्ती साहब, बहुत बहुत अल्लाह पाक आपको खूब जज़ाए खैर दे, दुनिया और आखिरत में कामयाबी करे। आज की क्लास भी बहुत मुफीद थी मुफ्ती साहब, और दुआओं की भी भेज दीजिए मुफ्ती साहब को। बहुत रोजमर्रा में बहुत इस्तेमाल होगी हम लोगों के लिए। माहिदा बानो साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मैं भी अच्छी तरह बहुत खुश हूँ, बहुत अच्छा पढ़ रही हूँ और लिख रही हूँ, बहुत दुआएं दे रही हूँ आपको। बहुत अच्छा मालूम हो रहा, अच्छा पढ़ा रहे, बहुत अच्छा पढ़ा रहे, सबर से पढ़ा रहे। और
कोशिश करके और ज्यादा पढ़ने की कोशिश करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। जी वाहिद बानो साहिबा, आपकी उम्र क्या है? 70 साल है। आपके वाहिद बानो साहिबा की 2 बेटियां हमारे फर्स्ट बैच में थी, नवासी थी और फिर उनके दामाद थे, उनके 2 दामाद तफसीर में हैं और इस उम्र में आप तफसीर में भी हैं और अरबी लैंग्वेज का जो 3rd बैच है उसमें हैं आप। तो ये देखिए ये है, ये हम लोग जो है हम लोग क्या है हथेली में जन्नत वाली बात करते हैं, लेकिन प्रैक्टिकल मुजाहिदा और प्रैक्टिकल लाइफ में हम काम करेंगे तो ऐसी चीज़ें इम्पॉसिबल नहीं हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे खुसर मोहतरम भी हैं, मेरी अहलिया जो 2nd बैच में हैं और मेरी बेटी अभी 3rd बैच में है। तो हम लोग जो है अपने घर पे अगर कोशिश करेंगे, मेहनत करेंगे तो इंशाल्लाह बहुत रिजल्ट ओरिएंटेड काम होगा। जी माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह, तक़ब्बल अल्लाह। आमीन। जी जी आफरीन साहिबा। जी हजरत, बहुत बहुत शुक्रिया हजरत, आपके क्लास की वजह से बहुत कुछ जानने को मिला मुझे। जी जी शुक्रिया हजरत, जज़ाकल्लाह। जी तज़ीन हशमत साहिबा, रईसा परवीन। अस्सलाम वालेकुम मौलाना। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मौलाना आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप माशाल्लाह आपका त्रिबुलटी समझाने का अंदाज और अरबी लैंग्वेज को समझाने का और सीरत को और अहादीस को समझाने का एक मतलब शागिर्द को समझ में आए जैसा समझाने का अंदाज बहुत अच्छा है मौलाना आपका। हम तारीफ नहीं, लेकिन तमाम जितने स्टूडेंट्स हैं सबको पता है कि आपका समझाने का अंदाज कैसा है। अल्लाह आपको दोनों जहां में कामयाबी अता फरमाए मौलाना। आमीन और हमको भी आपसे अच्छा इस्तिफादा हासिल करके लोगों को समझाने का जरिया बनाए। आमीन आमीन आमीन। जी तज़ीन हशमत साहिबा, खादर निसा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अल्लाह का लाख लाख शुक्र और एहसान है कि अल्लाह ताला आप जैसा उस्ताद हमें अता फरमाया। और बहुत साल से ख्वाहिश थी कि हमें कुरान का तर्जुमा अच्छी तरीके से करूं, तफसीर अच्छा सीखूं। मौका मिल गया घर बैठे, माशाल्लाह सीख रहे हैं, फिर भी कितने की नागे होते जाते हैं, मगर फिर भी आपकी रिकॉर्डिंग से भी इस्तिफादा हासिल होता है। अल्लाह ताला बस हम लोगों को पहले सीख कर और दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक दे और पहले घर से अपना काम शुरू करने वाला बनाए। आमीन आमीन। आप लोगों की दुआ, आप दुआ में हमेशा हमें साथ रखें और ये पूरा कोर्स होने तक हमको कोई रुकावट ना आकर ये पूरे कोर्स मुकम्मल करने की तौफीक अता फरमाए, तफसीर का भी और अरबी लैंग्वेज का भी। आमीन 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 आमीन। जज़ाक आप जैसे उस्ताद हमको हमेशा नसीब फरमाए और आमीन हमारे आने वाले नस्लों को भी ऐसे उस्ताद अता फरमाए। आमीन दीन और दुनिया में तरक्की अता फरमाए, आपके दर्जे को बुलंद फरमाए, आपकी औलाद को हमेशा खुश रखे। आमीन आमीन आमीन। आमीन। जी शबाना साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मौलाना। वालेकुम अस्सलाम। जी एक सवाल था ज़कात के रिलेटेड मेरा। जी जी कोई बोले थे कि ज़कात ऐसे लोगों को देना चाहिए जो बहुत गरीब है और जिंदगी गुजारने के लिए बहुत मुश्किल हो रही, ऐसे लोगों को देना चाहिए, और जिसके पास भी थोड़ा भी बहुत सोना है तो वो लोग हकदार नहीं है ज़कात लेने के। तो अब समझो कि रिश्तेदारों में कोई है कि उन लोगों को डेली लाइफ गुजारने के लिए मुश्किल हो रही, मगर उन लोगों के पास 2-3 तोले सोना है, तो क्या वो लोग भी ज़कात के हकदार है या नहीं, ज़कात ले सकते हमारा? ये आपका सवाल हो गया शबाना साहिबा। जी हाँ, जी मौलाना। देखिए सोना चांदी किसके पास नहीं है? जी आजकल तो सबके पास है। ठीक है, तो ज़कात हमको देनी है तो हम क्या करेंगे? तो सोना और चांदी तो माँ के पास है ना, बेटे के पास तो नहीं है, बेटी जी के जी पास नहीं है, जी उनके हाँ शौहर के पास नहीं है, जी तो हम ये ज़कात की चीज उसके बेटे को हैंड ओवर करेंगे। अच्छा समझ गए ना मसला? जी हाँ जी जी बहुत बहुत आसान हल है। तो सोना चांदी तो सबके पास है, लेकिन हम देख रहे हैं कि सर्वाइवल मुश्किल है, जी उनको हाँ फिट करना सर्वाइवल मुश्किल है, जी तो जी हम उनको नहीं देंगे जिनके पास सोना है, माँ के पास है, बीवी के पास, उसको नहीं देंगे, उनके बेटे जी को दे देंगे। जी जी अगर ऐसा डाउट है कि वो लोग कुछ मतलब छोटे बच्चे हैं, माँ
मतलब माँ को देना बेहतर रहता, उस सिलसिले में क्या किया जाए? हाँ, तो आप क्या करेंगे कि उसको बोलना भी जरूरी नहीं है ज़कात है जी बोल हाँ, ज़कात है बोल के बोलना जरूरी नहीं है। नहीं जी है, जी हाँ। ज़कात बोलना भी जरूरी नहीं है, जी खाली हाँ, आप जरूरी हैंडओवर नहीं। कर दीजिए बस है। आप अपने उनके बच्चे को बोलिए दे दीजिए आदमी को, ये आप रख लीजिए, ये आपके लिए है, बस खत्म हो गया, अच्छा जी। खत्म हो जी गया हाँ, मामला। जी हाँ, जी जी तजीन हशमत साहिबा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। जी, मुजना अहल के पास आपकी तारीफ के लिए अल्फाज तो नहीं है हाफिज साहब, लेकिन आप हमारी जिंदगी में तमाम हम आपके शागिर्दों के लिए मशाल राह बने हुए हैं, और अल्लाह ताला मेरे उस्ताद का नाम चांद सितारों जैसा बुलंद हो। मेरी बहुत सारी दुआएं हैं, आमीन और अल्लाह ताला आपके वालिदैन को सर पे सलामत रखे। आमीन वो उन्हीं की आमीन दुआओं का आमीन तुफैल है जो आप सितारों जैसे चमक रहे हैं, और अल्लाह शाद आबाद रखे। बहुत सारी दुआओं के साथ मेरे तमाम साथियों के लिए भी बहुत सारी दुआएं। अल्लाह ताला आपको आमीन बहुत आमीन लंबी उम्र दे, सेहत व आफियत के साथ रखे, आमीन और आपके वालिदैन की दुआओं में हमें भी शामिल रखिएगा सर। आमीन आमीन। जी, हम सब की तरफ से बहुत सारी दुआएं आपके लिए। अल्लाह सलामत रखे, आपको सेहत व आफियत के साथ रखे, और हमारे उस्ताद को सलामत रखे। उस्ताद का ऐसा मुकाम है कि हम लोग उम्र रसीदा होते हुए भी आपके लिए वालिद जैसा मुकाम हो गया बेटा आपका। अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। हमारी तरफ से बहुत सारी दुआएं। आमीन या रब्बल। जी असफिया तस्नीम साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हमें इस कोर्स में ज्वाइन करने की तौफीक दी। सबसे पहली चीज तो हम आप तक पहुंचे हैं, इसमें मेरी वालिदा की सबसे बड़ी दुआ है मुफ्ती साहब कि मेरे वालिदा की फिक्र से ही मैं यहाँ तक पहुंच सकी हूँ, इस कोर्स तक। बस जिसने भी जो भी दुआएं कही हैं आपके लिए, अल्लाह तमाम दुआएं आपके हक में कबूल करना। आमीन। जी अब्दुल नईम सिद्दीकी साहब। जी अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह का फजल है कि आपके शागिर्द बनने का मौका मिला, और आज की महफिल में काफ़ी लोगों के मशवरे और अपने अपने तजुर्बे बयान किए, तो काबिल जो है ना तारीफ है। और मैं जो है ना काफ़ी अरबी सीखने के हलक़ों में बैठा, फिर वहाँ से मैं बंद कर दिया क्योंकि कुछ समझ में नहीं आ रहा था। मगर मेरी बहन नजमुनिसा बेगम साहिबा जो आपके तफसीर में आज तफसीर की स्टूडेंट है, उन्होंने बताया कि ये 7 अगस्त को आपका कोर्स शुरू हो रहा, तो मैं फ़ौरन आपसे कांटेक्ट किया और एडमिशन ले लिया। अब ये है कि मेरे में कमी है, मगर जो है कोशिश कर रहा हूँ कि जो है ना आपके जो पढ़ाई है उसके साथ रहें। अल्लाह ताला आपको जो है ना इसका अजर दे। अल्लाह ताला आपको शरीरों के शर से, हासिदीन के हसद से, काफिरों के कुफर से, मुशरिकीन के शिर्क से महफूज रखे। आमीन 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 या रब्बल आलमीन। अभी देखिए कि एक ऐलान के साथ हम लोग दुआ करेंगे कि वो ये है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारे जो ट्रिपल टी यानी तिलावत, तर्जुमा और तफसीर के जो साथी हैं, उनके लिए जो है वो जुमा की क्लास होगी 4 जुमा में, और उसी क्लास को मैंने सारे बैचेस के लिए कॉमन कर दिया है। जैसे सीरत की क्लास होती थी, तो सीरत का सिलसिला रमज़ान में रोक कर रमज़ान से मुताल्लिक़ आपके और हमारे जो डाउट्स होते हैं, सवालात, एक सब्जेक्ट पे हम लोग तो मसले मसाइल आपके सामने आएंगे, हमारे एक साथी पूछेंगे, सारे साथियों को फ़ायदा हो जाएगा। तो इंशाल्लाह वो सिलसिला हम लोग आइंदा जुमा से शुरू करेंगे। और फर्स्ट बैच और सेकंड बैच को मैंने पढ़ाना तय किया है, और फर्स्ट बैच के साथियों ने सैटरडे, संडे और मंडे का टाइम लिया है, और सेकंड बैच के साथियों ने सैटरडे, संडे और मंडे, और थर्ड बैच जो नया बैच है उनके लिए मंगल, चाहशुम्बा और जुमेरात। तो 3 दिन क्लास होगी। और वहीं पर आप सभी जानते हैं कि ये मौका ऐसा है कि हमारी अपनी पर्सनल लाइफ पे हमको फोकस करना है, और साल भर तो हम लोग करते ही हैं, पढ़ते ही हैं, तो इसलिए मैंने अपनी थोड़ी सी मसरूफियात कम की हैं, तफसीर का एक सिलसिला रोका है। और लेकिन दुआ करिए कि इतना प्यारा काम मैं यकीन नहीं कर पा रहा हूँ कि इस मामूली बंदे को अल्लाह ने अपने कलाम के लिए इतनी तफसीर के 2 मरतबा फजर में मैंने मुकम्मल किए,
لیکن اللہ نے اتنی میرے لیے خود سیکھنے کا، خود قرآن کو سمجھنے کے اتنے دروازے کھول دیے ہیں. دعا فرمائیے کہ جو بھی ساتھی اس میں جڑے ہیں، جو ساتھی ذریعہ بنے ہیں، اور میرے خسر محترم کا بھی کہ لاسٹ ایئر میں رمضان میں لاک ڈاؤن کے وہاں رہا تو ہم لوگ تراویح پڑھتے تھے تو رات میں 3 گھنٹے پڑھتے تھے. اس کی تفسیر وہ کہتے تھے کہ سنائیے، تو میرا پورا سسرال میرے ساتھ تراویح پڑھا، میری ساس صاحبہ، میرے سالے اور سالیاں سبھی. تو اس موقع پر انہوں نے یہی کہا تھا کہ ایسا کوئی کام ہو، اور ان کی دعا بھی قبول اللہ نے فرما لی کہ اللہ نے تفسیر کا سلسلہ شروع فرما دیا. اور دعا کریے کہ چونکہ میں بھی آپ سے یہ بات عرض کر دوں کہ ایک انسان کے اعتبار سے ہمت آدمی ہارتا ہے، لیکن بڑے ہیں، حوصلہ دیتے ہیں، تو ان سے میں مشورہ کرتا ہوں، ان کی دعائیں ہیں. تو دعا آپ بھی کریے، مجھے بھی یاد رکھیے، میری اولاد کو یاد رکھیے کہ اللہ ان کو علم و عمل عطا فرمائے، اللہ ان کو جو ہے اپنی مقبول بندوں میں شامل فرمائے. اور جیسے آپ نے کہا ہے استاد کے بارے میں، میرے اولاد کے لیے آپ دعا کریے کہ کوئی ایسا استاد اللہ ان کو دے دے. آپ جانتے ہیں کہ ماں باپ سے عام طور پہ بچے پڑھتے نہیں ہیں، تو چونکہ لاڑ پیار ہوتا ہے، محبت ہوتی ہے، تو وہ افیکشن ہوتا ہے، تو ٹیچنگ کم ہوتی ہے، افیکشن زیادہ ہوتا ہے. لیکن دعا کریے، محنت کر رہا ہوں کہ اللہ جو ہے ان کو میری خوبیاں عطا فرمائے، میری خرابیاں مجھ پہ ختم فرما دے، اللہ ان کے میرے مشن کو لے کر چلنے والا فرمائے. جی کسی ساتھی کو کوئی بات کہنی ہو تو بتائیں، پھر دعا کر لیں. الحمد للہ رب العالمین، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم لک الحمد کلہ ولک الشکر کلہ علانیتہ وسرہ. اللہم لک الحمد حتی ترضى ولک الحمد اذا رضیت ولک الحمد بعد الرضا. اللہم لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا ولا غایت رغبتنا ولا تسلط علینا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم. سبحان اللہ رب العرش العظیم. اسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنیمة من كل بر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأكابرنا ولمن كان له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء. رب اجعلنا مقيم الصلاة من ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. اللهم إنك تسمع كلامي وترى مكاني وتعلم سري وعلانيتي. لا يخفى عليك شيء من أمري. أنا البائس الفقير المستغيث المستجير والوجل المشفق المقر المعترف بذنوبي. أسألك مسألة المسكين وأبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل وأدعوك دعاء الخائف الذليل من خضعت لك رقبته وفاضت لك عيناه وذل لك جسمه ورغم لك أنفه. اللهم لا تجعلنا بدعائك رب دعائنا رب شقيا وكن بي رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ويا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقرب إلى حبك. اللهم إنا نسألك من الفعل والقول والعمل وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل. اللهم إنا نستخيرك بعلمك ونستقدرك بعلمك ونسألك من فضلك العظيم. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك ولا تنزع منا صالح ما أعطيتنا. اللهم أجرنا من مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وزلع الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تسمع ومن عين لا تدرك
يستجاب لها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل وجميع أصدقائي وجميع زملائي وجميع الطلاب والطالبات الذين يتعلمون والذين يعلمون. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ. ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. جی انشاءاللہ العزیز میں آپ حضرات تک انشاءاللہ العزیز یہ دعائے روزے دار انشاءاللہ PDF میں شیئر کر دوں گا، اور ہمارے حیدرآباد میں جو ساتھی ہیں اور یہاں جو ہندوستان میں ہیں، آپ حضرات ضرور یہ کتاب روزے داروں تک پہنچائیں گے، اور نماز کا جو مشن ہے اس کو بھی انشاءاللہ ہم لوگ لے کر چلیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو قبول فرما لیں. پھر انشاءاللہ کلاس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، لا الہ الا انت واستغفرک واتوب الیک.